बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा आप देख रहे हैं। मैं हूँ सदफ अब्दुल जब्बार और मेरे साथ एक अदद इंतहाई मारूफ शख्सियत मौजूद है। थैंक यू सो मच। क्या नाम है आपका? फिर नाम भी बताऊं? मतलब एक तो मैं मारूफ शख्सियत, तो ऊपर से फिर नाम को भी खुद बताओ। आपका नाम ही मारूफ हो तो हाँ, नाम भी मारूफ हो सकता है। तो बहरहाल अशफाक सत्ती हाजिर जनाब जी आपके सामने बिल्कुल मौजूद हूँ। और वैसे एक चीज़ मैं और सदफ डिस्कस कर रहे थे जस्ट बिफोर गोइंग ऑन एयर कि हम लोग मंडे को आते हैं ना, तो हम लोग पूरा ये मेकअप रखने दें, हम वी आर चार्ज अप, यस ये वो फलाना ढिमकाना। ट्यूसडे को यू नो यूजुअली व्हेन यू वेक अप ना, व्हाट हैपेंड टू मी व्हेन आई वोक अप टुडे, तो मैं सोचा कि मैं इस दुनिया में क्यों हूँ, मेरी जिंदगी का मकसद क्या है, क्या ऑफिस जाना इतना ही जरूरी है? फिर याद और आ फिर जाता है कि बिल्स। लेकिन यकीन कीजिए कि वो जो तनख्वाह मिलने वाली है ना, उसकी वजह से नहीं, आप लोगों की मोहब्बत में मैं यहाँ पर आया। कितना सच बोला है। आपको वो बिल्स, वो क्रेडिट कार्ड के बिल्स, वो बिजली के बिल्स नहीं आते याद कि फिर आप कहते हो चलो उठो फौरन से तैयार इस दफा निस्बतन बिल कम आए हैं। सारे लोग रिलेट करेंगे मुझसे, मैं आपको बता दूं, है ना सदफ? इस दफा कम आए, यूनिट भी कम। अच्छा, एक तो मैंने परहेज बहुत की, लोगों ने बहुत परहेज की। पिछली दफा जो हमारी सबकी चीखें निकली थी ना, वो उसकी वजह से ना बताए ना, नजर लग जाती है। दूसरा जिन्हें पता लगना है वो तो बढ़ा के भेज देंगे, इनके तो बड़े मजे आ रहे हैं। खैर, अच्छा ये बातें तो होती रहेंगी। तो जो हम वीक की बात कर रहे थे, तो 70% बैटरी हो गई, फिर 60 हो जाएगी, फिर 50 हो जाएगी और आखिर में एकदम से वो बिल्कुल नहीं, फिर उसके अंदर हम चार्ज करते रहेंगे ना, रिचार्ज करते रहेंगे। बिकॉज बात ये है कि आपसे कम्युनिकेशन होती है तो हमारा भी एक तरह से कैथारसिस भी होता है, और हमें ये अंदाजा होता है कि आप लोग कितनी मुश्किल फेज से गुजरने के बावजूद अपने चेहरों पर मुस्कुराहट रखते हैं। और फिर कई स्टार्स हमारे दरमियान से ऐसे होते हैं जो पाकिस्तान का नाम भी रोशन करते हैं डिस्पाइट इट ऑल। आप स्टार्स की बात करें, उन स्टार्स की, ठीक है, मैं समझी आप मेरी बात कर रहे हैं। चलें जी, टॉप स्टोरी शामिल करते हैं। टूटा तारा। साबिक वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं कि नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को पाकिस्तान वापस आ रहे हैं। प्रोग्राम फाइनल है, कारकुन फकीदुल मिसाल इस्तकबाल और जश्न की तैयारी करें। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं कि वो मुस्लिम लीग नून में है लेकिन मुशावरत पे शामिल नहीं है। शहबाज शरीफ से पूछना चाहिए कि आपकी हुकूमत थी, एहतसाब क्यों नहीं किया? पेट्रोलियम मसनूआत की बढ़ती कीमतों से फलाही इदारे भी परेशान, एम्बुलेंस सर्विस भी मुतासिर, घर से अस्पताल का सफर भी कई गुना महंगा। 35% मरीजों ने एम्बुलेंस का इस्तेमाल तर्क कर दिया। सोचे महंगाई इतनी है कि नशे भी परेशान हो गए, अंदाजा करें। वो एहतजाज कर रहे हैं, तो फिर एक आम इंसान जो कि बिल्कुल नॉर्मल स्टेट ऑफ माइंड, नशे की कीमतों में इजाफे के खिलाफ कर रहा था, क्या कर रहा था? नहीं, या तो ढक्कन जो है गटर के, उन पे ज्यादा मॉनिटरिंग हो रही है। खैर, यहाँ में हम सियासी बात करते हैं, हम इस चीज को बाद में डिस्कस करेंगे। सियासी मंजरनामे में बड़ी रोज बरोज हम नई खबरें क्या, उन नई खबरों में एक नया तड़का लग रहा होता है, और वो ये कि जो साबिक वजीर आजम है शहबाज शरीफ, वो ये कहते हैं कि साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ जो हैं वो 21 अक्टूबर को पाकिस्तान वापस आ रहे हैं और प्रोग्राम अब फाइनल है। लंदन में मीडिया से बातचीत में उनका कहना था कि नवाज शरीफ जब आएंगे तो तरक्की का सफर वहीं से बढ़ाएंगे जहां से रुका था, और कारकुन यानी कि 1947 से नहीं 2017 की बात करते हैं वो लोग। वो कहते हैं हम जहाँ पे रुके थे, और शाहिद खाकान अब्बासी थे आई थिंक 2017 जी। तो अच्छा, फिर ये कहते हैं जी कारकुन फकीदुल मिसाल इस्तकबाल की तैयारी रखें, और नवाज शरीफ जो है जब आएंगे तो उससे पहले तमाम जो नून लीग के कारकुनान हैं उन पर सफरी पाबंदी लगा दी गई है। जी, आप ये देखें कि कहा गया है कि 21 अक्टूबर से पहले कोई रहनुमा मुल्क से बाहर न जाए। फाइनल है, मियां नवाज शरीफ साहब 21 अक्टूबर को पाकिस्तान तशरीफ ला रहे हैं, और उनका पाकिस्तान के अवाम वालियाना तारीखी इस्तकबाल करेंगे। मुस्लिम लीगी लीडर्स के वो अब बैरून मुल्क का सफर 21 अक्टूबर के बाद करें। लंदन जो ख्वाहिशमंद है, बड़ी उनकी मेहरबानी है कि वो कायद से मिलने के लिए बहुत ख्वाहिशमंद है, लेकिन मेरी अब उनसे इस्तदा है कि वो पाकिस्तान में अब कायद से इंशाल्लाह कायद की एक फकीदुल मिसाल वहाँ पर वेलकम करना है, उसके लिए वो तैयारी करें। मियां नवाज शरीफ मेमार हैं पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली। मियां नवाज शरीफ उसी सफ़र को आगे बढ़ाने के लिए पाकिस्तान अपने करोड़ों भाइयों और बहनों में वापस आ रहे हैं, और तरक्की और खुशहाली का सफ़र दोबारा जारी है।
अच्छा जी, अब ज़रा तज़किरा कर लेते हैं शाहिद खाकान अब्बासी का, जो बड़े सीनियर रहनुमा हैं, साबिक़ वज़ीर आज़म भी हैं, लेकिन नून लीग से नाखुश हैं और उसका हिस्सा भी हैं। अच्छा, वैसे ख़ानदानी सियासतदानों की ये बात होती है कि पार्टी छोड़ते नहीं है, लेकिन उसके साथ इख्तलाफात अगर हों तो उसका बयान बड़े ग्रेसफुली इख्तलाफात हैं उनके। तो वो कहते हैं कि पार्टी में तो हूँ लेकिन मुशावरत में शामिल नहीं। और फिर ये भी कहा कि शहबाज शरीफ से पूछना चाहिए कि आपकी हुकूमत थी तो एहतसाब क्यों नहीं किया। कब तक? देखिए, मैं मुस्लिम लीग नून हूँ, मैं 35 साल से मुस्लिम लीग नून में हूँ, लेकिन मैंने पहले भी गुजारिश की थी कि मैं जो आज मुल्क की सियासत है इससे मुतमईन नहीं हूँ, और जब तक ये हम पर लाजिम है कि मिलकर बैठें, एक टेबल पर बैठें, अपनी राय का इजहार करें, आगे के रास्ते का तयन करें, फिर इलेक्शन में जाएं, वरना इलेक्शन आपको कुछ नहीं देगा इंतशार के अलावा। पार्टी की सियासत से मुतमईन? पार्टी ठीक कर रही है फिर आप? देखिए, मैं पार्टी का उहदेदार अब नहीं हूँ, मैं किसी मुशावरत में शामिल नहीं हूँ। सिटिंग आउटसाइड लुकिंग इनटू व्हाट योर पार्टी इज डूइंग, उसकी बुनियाद पर बता दें कि आप मुतमईन हो गए तो फिर सियासत खत्म हो जाएगी। तो मैं भी मुतमईन होना नहीं चाहिए। आज जहां पर मुल्क के हालात हैं, जहां पर पार्टी के हालात हैं, हम मुतमईन नहीं हो सकते। अगर मियां साहब वजीर आजम बन गए इस मुल्क के, आप वजीर हैं, अपने आप को वजीर देख रहे हैं? नहीं, मैं नहीं वजीर देखता अपने आप को किसी सूरत हाल। मैंने कहा कि जब तक आप आगे के रास्ते का तयन नहीं करेंगे, वज़ारत के लिए पहले इलेक्शन जीतना पड़ता है, पहले इलेक्शन में हिस्सा लेना पड़ता है, फिर इलेक्शन जीतना पड़ता है, फिर जाके वजीर बनते हैं। वेरी इंटरेस्टिंग। और कुछ पॉलिटिशियन ऐसे होते हैं जो बड़े सीजन पॉलिटिशियन होते हैं, उन्होंने कई हुकूमतों के अदबार देखे होते हैं, बड़े सियासत के मद्दोजहर देखे होते हैं, और जब भी वो बात करते हैं इशफाक, क्योंकि वो यूजुअली इतने एक्टिव नहीं होते, वो मीडिया पर इतने स्टेटमेंट नहीं दे रहे होते, लेकिन जब भी वो बात करते हैं उस बात में कहते हैं ना, रीड बिटवीन द लाइंस वाली सिचुएशन होती है। तो मुशाहिद हुसैन सैयद साहब की मैं बात कर रही हूँ, वही कहते हैं कि नवाज शरीफ की ख्वाहिश मुमकिनात में से नहीं, और पीटीआई समेत किसी को इलेक्शन से बाहर नहीं रखा जा सकता। एक सियासतदान को हराने का तरीका एक ही है और वो है इंतखाबात। वो ये भी कहते हैं कि पीडीएम की नालायकी की वजह से पीटीआई को उन्होंने बड़ी कुव्वत बनाया। सरफराज बुगटी साहब, जो कि इस वक्त निगरान वजीर दाखिला हैं, वो ये कहते हैं कि अगर मुल्जिम की हैसियत से आए नवाज शरीफ साहब तो फिर उनको गिरफ्तार किया जाएगा, और ये बड़ा अहम स्टेटमेंट है। और उसमें उन्होंने कहा से गिरफ्तार करने के लिए बड़ी फोर्स की जरूरत नहीं पड़ेगी। किसी प्रोटोकॉल का इंतजाम नहीं किया गया, एयरपोर्ट हसास इलाका है, वहाँ वैसे भी इज्तिमा की जरूरत नहीं, और उन्होंने कहा कि अगर जमानत नहीं मिली तो गिरफ्तार करेंगे, और वैसे भी वो भी गिरफ्तार होना चाहेंगे। हैं जी? ऐसे कौन होना चाहता है गिरफ्तार? ऐसा होता तो उस वक्त वापस ना आ जाते, बीमार थे। लेकिन नवाज शरीफ साहब की बात है, हमने उनके कोई प्रोटोकॉल का बंदोबस्त किया है ना, आज तक हमारे यहाँ कहीं उनका कोई प्रोटोकॉल डिस्कस हुआ है। वो भी कोर्ट्स का मामला है, वो कोर्ट्स अगर वो एज अक्यूज्ड आएंगे, हम उनको अरेस्ट करेंगे। एक मुल्जिम आता है और वो जहाज से उतरता है, और जहाज से लेकर उसको गिरफ्तार करने के लिए कोई बहुत बड़ी फौज नहीं चाहिए होती। एयरपोर्ट एक सेंसिटिव जगह है, वहाँ पर मॉब को तो वैसे भी हम अलाउ नहीं करेंगे। तो अगर वो उनको कोर्ट की तरफ से जमानत नहीं मिलती है तो उनको अरेस्ट करना, और वो तो मेरा ख्याल है वो खुद भी अरेस्ट होना ही चाहेंगे। वजीर आजम जो आ रहे हैं उनको अरेस्ट करने के लिए आप तैयार हैं? जी बिल्कुल। तो ये क्या सूरत हाल है और नून लीग में क्या इस वक्त मामलात हैं तैयारियों को लेकर, इस पर बात करेंगे। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा माइजा हमीद साहिबा इस वक्त हमारे साथ हैं। थैंक यू सो मच, गुड मॉर्निंग टू यू माइजा। ये बताइएगा, प्रोग्राम फाइनल है 21 अक्टूबर का, और फिर अभी ये तय हो गया है कि एयरपोर्ट पे फकीदुल मिसाल इस्तकबाल होगा या फिर मीनार पाकिस्तान पे जलसा होगा? जाहिर है फिर एयरपोर्ट से फिर वो जाएंगे, 1-2 दिन क़याम करेंगे, तो क्या तैयारी है वैसे आप लोगों की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी टू योर शो सदफ। जो हमारी PMLN की तैयारियां वो भरपूर तरीके से चल रही हैं। हर कॉन्स्टिट्यूंसी में, हर हलके में, हर जगह कन्वेंशंस हो रही हैं। वर्कर्स जो हैं पुरजोश हैं। अच्छा। और पुरुमीद भी हैं, और खुश भी बहुत हैं कि उनके जो कायद हैं वो पाकिस्तान में वापस आ रहे हैं 4 साल के बाद, और हम भरपूर तरीके से उनको वेलकम करेंगे। बल्कि पूरी आवाम उनको जो है देख रही है कि वो आएंगे और वो मुल्क को किस तरह बेहतर तरीके से चला सकते हैं। तो मैं ये समझती हूँ कि हम भरपूर तरीके से उनका वेलकम करेंगे। हर किस्म की जो है तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं। अच्छा। चाहे आप KPK देख लें, चाहे आप साउथ पंजाब देख लें, चाहे आप पंजाब सेंट्रल पंजाब देख लें, मुझे ये समझाइएगा, दीगर सारे इलाकों में जो है
ورکرز اپنے طور پہ کنونشنز کر رہے ہیں اور وہ تیاریاں کر رہے ہیں کہ ان کو ویلکم کریں گے, اور ویلکم جو ہے انشاءاللہ ہم مینار پاکستان پہ کریں گے. ہم نہیں چاہتے کہ جہاں ایئرپورٹ پہ کوئی رش ہو یا عوام کو کوئی مسئلہ ہو یا عوام کوئی ایمرجنسی میں جا رہی ہو تو کوئی ایمبولینس رک جائے, تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ جب وہ آئیں تو سیدھا جو ہے مینار پاکستان اپنے ورکرز کا مجھے یہ بتائیے گا کریں وہ بھرپور طریقے سے ہو. اچھا میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے مائزہ؟ جی آ رہی ہے. اچھا میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ ظاہر ہے آپ نے کہا ورکرز کے حوالے سے, تو ورکرز تو ظاہر نظریاتی طور پر پارٹی سے جڑے ہوتے ہیں لیکن ہوتے عوام میں سے ہی ہیں. اب جس قدر مہنگائی اور یہ غربت اور خاص طور پر اسکائی راکٹنگ انفلیشن, تو ایک تو ورکرز اور دوسرا پھر عوام, آپ نے کہا کہ وہ بھی وہاں پر موجود ہوں گے. اب اگر آپ کی حکومت نہ ہوتی تو میں یہ سمجھ سکتا تھا کہ وہ نواز شریف صاحب کو ایز اے مسیحا دیکھتے اور وہ کہتے کہ ہاں آئیں گے اور سارے ان کے زخموں پر مرہم رکھ دیں گے. لیکن پی ڈی ایم کی جو گورنمنٹ رہی اس میں بھلے آپ کہیں کہ جی اس میں ہمارا اس طریقے سے وہ نہیں تھا, مریم صاحبہ بھی جس طریقے سے ڈس ایسوسیٹ اپنے آپ کو کرتی رہی ہیں, تو اس کا امپیکٹ کیا پڑ سکتا ہے آپ کی نظر میں, یا نہیں پڑے گا, یا عوام اسی طریقے سے وارفتگی سے آئیں گے؟ دیکھیں عوام بہت باشعور ہے, بہت عقل مند ہے, اور اگر کچھ لوگوں نے سہولت کاروں نے ایک سلیکٹڈ کو ہم پہ مسلط کیا تھا تو یہ ایک بہت انفارچونیٹ بات تھی جس کی وجہ سے جو ہے عوام کو سب کچھ بھگتنا پڑ رہا ہے جو آج بھگتنا پڑ رہا ہے. عوام کو پتہ ہے کہ جب میاں نواز شریف صاحب آئے تھے 2013 میں تو انہوں نے جو معاشی حالات تھے عوام میں شہباز شریف صاحب کی حکومت کی بات کر رہا تھا. 16 ماہ جو آپ لوگوں نے وہ ظاہر ہے کہ اس کو میموری سے حذف تو نہیں کر سکتے نا آپ, اس کو بھی میموری سے نہیں حذف کر سکتے کہ 2013 میں جب میاں نواز شریف صاحب آئے تھے تو اسٹاک ایکسچینج کہاں تھی, فوڈ ہم لوگ کی یادداشت بڑی کمزور ہے, ہم شارٹ ٹرم میموری میں رکھتے ہیں, ہم ریسنٹ پاس زیادہ یاد رکھتے ہیں, عوام کی بات کر رہے ہیں. پتہ ہے صدف, پتہ کیا بات کیا ہے, مارننگ بھی ہے تو میں اچھی باتیں کرنا چاہتی ہوں اور اچھی باتیں یاد کرنا چاہتی ہوں. تو اس میں یہ بھی ہے کہ دیکھیں وہی میں کہہ رہی ہوں کہ جب آپ نے ایک ایکسپیریمنٹ کے طور پہ, ایک تجربے کے طور پہ ایک انسان کو مسلط کیا عوام پہ 2018 میں, اس کے بعد جو ہے آپ دیکھ رہے تھے کہ اکانومی پاکستان کی جو حالات ہیں وہ سارے نیچے جا رہے تھے, جو لا اینڈ آرڈر ہے, اکانومی, ہر چیز جو ہے وہ نیچے جا رہی تھی. وہی عمران خان صاحب جو ہیں اگر انتقامی سیاست پہ جو ہے توجہ نہ دیتے اور ملک پہ توجہ دیتے تو ان کو جو ہے وہ اس طرح جو ہے پارلیمنٹ کے تھرو رول جو ہے ووٹ آؤٹ نہ کیا جاتا, جو پاکستان کی ہسٹری میں پہلی دفعہ ہوا ہے. میاں نواز شریف کے ٹائم پہ اگر آپ دیکھ لیں, جب بھی میاں نواز شریف صاحب آئے ہیں انہوں نے ملک میں استحکام لائے ہیں, ملک میں اسٹاک ایکسچینج کہاں سے کہاں چلی جاتی ہے, ملک میں مہنگائی جو ہے اس کی کمی ہوتی ہے, آپ ریکارڈ نکال کے دیکھ لیں, بجلی کی لوڈ شیڈنگ ختم ہو جاتی ہے, پیٹرول کی, یعنی کہ وہ وہیں سے آ کر ترقی کا پہیہ آگے جو سربراہ ہے وہ ایک محب وطن وزیر اعظم ہے. بالکل. اچھا مائزہ, میں ذرا سے آگے بڑھتی ہوں کہ ایک بیانیہ بڑا آج کل میٹر کرتا ہے, اور جب آپ عوام میں جاتے ہیں تو آپ کیسے پریزنٹ کریں گے کہ آپ آ کے کیا کریں گے اور آپ کے ساتھ ہوا کیا, اس کو آپ عوام کے سامنے کیسے رکھیں گے, بڑا میٹر کرتا ہے. جس کی ایک جھلک ہمیں دکھی جب نواز شریف نے اسٹیٹمنٹ دے دیا کہ وہ احتساب چاہتے ہیں ان لوگوں کا جنہیں آپ کہتی ہیں کہ وہ سہولت کار بنے اور سلیکٹڈ کو مسلط کر دیا. شاہد خاقان عباسی, بڑے سینئر رہنما, سابق وزیر اعظم آپ کی پارٹی سے ہیں, وہ تنقید کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں جی آپ کے 16 ماہ جو تھے اس میں آپ نے کیوں نہیں کچھ کیا, اب آ کے جب آپ کرنے کی بات کرتے ہیں, اور باجوہ صاحب کے جانے کے بعد 8-9 ماہ پھر بھی تھے آپ لوگوں کے پاس, تب بھی کچھ کر سکتے تھے. تو ہاؤ وڈ یو ریسپونڈ ٹو دیٹ؟ پارٹی میں اختلافات ہیں, کیا ہے, ایک پیج پہ نہیں ہے پارٹی؟ نہیں, پارٹی بالکل ایک پیج پہ ہے. بہت سے لوگ پہلے یہ کیا سرائیاں کر رہے تھے کہ میاں نواز شریف صاحب آنے ہی نہیں والے 21 اکتوبر کو, کیونکہ ان کی خواہش تھی یہ کہ وہ 21 اکتوبر کو نہ آئیں. لیکن میاں نواز شریف صاحب بارہا آ رہے ہیں, اور یہ فل اینڈ فائنل بات ہے کہ وہ آ رہے ہیں. اور اب جب یہ یقین ہو گیا ان کو, اور ان کے جو ہے وہ رونگٹے کھڑے ہو رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب آ رہے ہیں, تو اب انہوں نے ایک نئی کہانی جو ہے وہ بنا لی ہے کہ شاید پی ایم ایل این میں کوئی آپس میں بیانیے کی لڑائی ہے. بالکل نہیں ہے. پی ایم ایل این کا بیانیہ یہی ہے جو میاں نواز شریف صاحب کا بیانیہ ہے, اور وہ یہ ہے کہ ہم نے
احتساب جو ہے وہ لوگوں کا احتساب اللہ کرنے والا ہے اور اللہ ہی جو ہے. لیکن مائزہ صاحبہ میں اس میں ظاہر ہے کہ آپ کو بھی صبح کا ٹائم ہے, ہم نہیں چاہتے کہ ہم اس طریقے سے کٹ آف کریں. ایک منٹ لیٹ می جسٹ کمپلیٹ. میں اس کے اندر انٹرجیکٹ کر کے ایک کویسچن کرنا چاہ رہا تھا بس آپ سے, اسی سے ریلیٹڈ ہے. وہ بات یہ ہے کہ دیکھیں پہلے آ کے یا تو ملک کی اکانومی اتنی مضبوط ہو کہ عوام خوشحال ہوں, فلرش کر رہے ہوں, پھر اس کے بعد آ کے آپ احتساب کی اور اس طرح کی چیزوں کی بات کرتے ہیں نا, شخصیات کے خلاف, کوئی بھی شخصیت ہو, یا پھر ماضی میں اس حوالے سے ہم مثالیں بھی دیکھ چکے ہیں نا کہ جب ٹرائی کی گئی یعنی کہ عوام بھی آپ سے خوش نہ ہوں اور پھر اس طرح کی چیزیں بھی ہوں تو اس کے ہمیشہ منفی اثرات نکلتے ہیں. تو اس سے کچھ ماضی سے سبق سیکھنے کا سوچ رہے ہیں یا پھر آتے ساتھ ہی پھر وہی نعرہ لگے گا؟ میاں نواز شریف صاحب کو جب نکالا گیا تو اس وقت نکالا گیا جب پاکستان کی سٹاک ایکسچینج جو ہے وہ ہائیسٹ 6ویں نمبر پہ وہ تھی, فوڈ انفلیشن جو ہے وہ کم ہو چکی تھی. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر آپ ایسے منتخب وزیر اعظم کو اپنی ٹرم پوری نہیں کرنے دیں گے, اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ عوام بہت سمجھدار ہے, ان کو پتہ ہے کہ کون ہمارے ملک کو فائدہ دے گا اور ہمیں فائدہ دے گا اور کون صرف ہمارے پہ مسلط کیا گیا ہے. میں آپ کو اسی لیے کہہ رہی ہوں کہ ہمارا بیانیہ یہی ہے کہ ہم معاشی طور پہ جو ہے ملک کو بہتر کریں گے. اگر 2013 میں میاں نواز شریف صاحب آ کے 3 سال کے تھوڑے سے عرصے میں انہوں نے اتنا کچھ کر لیا معاشی طور پہ لوگوں کے لیے کہ مہنگائی کم کر دی, سب سے امپورٹنٹ جو آج کل مسئلہ ہے وہ مہنگائی کا ہے, تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ لوگ یہی سمجھتے ہیں. اور آپ دیکھیں گے جو میاں نواز شریف صاحب کا ویلکم ہوگا, جو استقبال ہوگا, اس سے ہی آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ عوام کتنا جو ہے وہ پر امید ہے کہ ایک جو ہے اب ایسے محب وطن وزیر اعظم, منتخب وزیر اعظم آ رہے ہیں جو ملک کا کے لیے بہتری چاہتے ہیں. اور جو آپ احتساب کی بات کر رہے ہیں, احتساب ان لوگوں کا پہلے ہی ہو رہا ہے. احتساب ان لوگوں کا, ان لوگوں کو خود ہی جو ہے وہ منہ چھپانے کی جگہ نہیں مل رہی جنہوں نے میاں صاحب کے ساتھ جو ہے زیادتی کی ہے. چلیں مائزہ, تھینک یو سو مچ. اور یقیناً آپ نے ہمارے لیے ٹائم نکالا, اور اس وقت نون لیگ بھائی تیاریوں میں مصروف ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی فقید المثال استقبال ہوگا, اور جس دن استقبال ہوگا اس دن پتہ لگ جائے گا عوام بڑے باشعور ہیں. تو اور اس دفعہ خزانہ کا محکمہ وزیر اعظم کہہ رہا ہوں, ابھی سے دیکھیں باتیں سن کے, نواز شریف صاحب اپنے پاس رکھیں گے؟ شاید یہ ہو, نہیں تو اسحاق ڈار ہے نا ان کے, تو وہ تو کچھ نہیں کر پائے تھے. تو اسحاق ڈار دیکھیں وہ ان کے پاس کوئی ریزن ہوگی کہ وہ کیوں There نہیں, is always a reason. there is Yes, always yes, a yes. reason. تو یہ جی ایسی صورتحال تو رہتی ہے پاکستانی سیاست میں. لیکن مشاہد اللہ صاحب کے بیان کے حوالے سے بھی پوچھنا چاہ رہی تھی, وہ کہہ رہے ہیں ہماری نالائکیوں نے جی, پی ڈی ایم کی نالائکیوں نے اتنا قوت دے دی پی ٹی آئی کو. ٹائمنگ بڑی میٹر کرتی ہے. اچھا جی, اب جس طرح سے ہم سوئی گیس کے حوالے سے بات کرتے ہیں, ہمارے یہاں بھی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے سوئی گیس کی, اور رات کے اوقات میں دستیاب نہیں ہوتی, صبح 6:30 سے 7 بجے یہ تو اب زندگی کا حصہ ہوتی ہے, زندگی کا حصہ ہے. تو ایسے میں LPG سلنڈرز وغیرہ بھی یوز ہوتے ہیں. اب ہو یہ رہا ہے کہ غیر معیاری سلنڈرز, آپ کو پتہ ہے کہ ہم بتاتے رہتے ہیں اکثر اس آواز سے کہ صحیح گیج کی چادر نہیں ہوتی, صحیح اس طریقے سے پراپرلی اس کو چیک نہیں کیا جاتا. پھر پشاور وغیرہ کے حوالے سے تو ہم نے آپ کو یاد ہے کہ لاسٹ ایئر یا اس کے بعد ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ تھیلیوں میں گیس بھر کے وہ ڈسٹریبیوٹ ہو رہی تھی. اب یہاں پر جو سلنڈر ہے اس کے اندر وہ دوسرے کاربن فائبر والے بھی میں نے دیکھا ہے کہ وہ کافی آگے ہیں, وہ نسبتاً محفوظ ہوتے ہیں. لیکن بہرحال عوام کو اتنا پتہ ہے, عوام کو پتہ ہے, اب ہم ہیں نا بتانے کے لیے. اب ہوا یہ ہے کہ جب ناقص سلنڈر آپ استعمال کرتے ہیں نا تو اس میں پھر پھٹنے کے واقعات آ جاتے ہیں, رونما ہو جاتے ہیں. سکھر میں بھی LPG کی دکان میں یہ واقعہ پیش آیا تھا, اور اس میں ایک بچے سمیت 8 افراد اپنی زندگی کی بازی ہار گئے تھے. یہ مناظر اس وقت کے ہیں جب یہ واقعہ پیش آیا. 4 زخمیوں نے گزشتہ روز دم توڑا, اور کراچی میں بھی گزشتہ 2 روز کے دوران گھروں میں گیس سلنڈر پھٹنے کے واقعات ہوئے, جس میں کئی افراد زخمی بھی ہوئے. مطلب سوچیں تھوڑی احتیاط برتی جائے تو ان قیمتی جانوں کو محفوظ بنایا جا سکتا ہے. لیکن یہ جو صورتحال ہے, اور مجھے حیرت ہوتی ہے کہ کوئی اس میں نوٹس بھی نہیں لیتا, کوئی اس کے اوپر ایکشن بھی نہیں لیتا. ورنہ تو بھائی بڑے پرامپٹ ایکشن ہوتے ہیں, کسی سویلائزڈ ملک میں ایسے واقعات ہو جائیں تو ان کے تو لائسنس لے لیے جائیں ایسی دکانوں کے. لائسنس ہو تو لے لیا جائے نا. ہاں یہ ایک بڑا سوال ہے. وہ تو لے لیں لائسنس, وہ تیار بیٹھے ہیں. وہ جو انجیکشن آنکھوں کے لگ رہے ہیں وہ بھی لائسنس یافتہ نہیں, کسی کرائے کے لیب میں وہ 2 کمروں میں انجیکشن بنائے جائے تھے. تو ان سلنڈرز کا کیا کہنا جی, یہاں پر کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. یہ بڑا اہم سوال ہے. اچھا, لیکن ہم بہرحال لوگوں کو یہ بتا سکتے ہیں, کچھ چیزیں ابھی بتائی بھی ہیں, لیکن چاند نواب کی رپورٹ شامل کریں جس میں وہ یہی بتا رہے ہیں کہ احتیاط کیا کیا آپ کر سکتے ہیں.
یہ بڑا ہم سوال ہے کہ ان غیر معیاری سلنڈر سے کیسے بچا جائے. حکومت سے منظور شدہ سلنڈر وہ کون سے ہیں, ان کی کیا پہچان ہے, کہاں پر کون ڈسٹریبیوٹر ہیں, کہاں پر اویلیبل ہے, ان کی قیمت کیا ہے. یس, اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں چیئرمین LPG انڈسٹریز ایسوسی ایشن آف پاکستان عرفان کھوکھر صاحب. عرفان کھوکھر صاحب بتائیے, ہر سال ایسے واقعات ہوتے ہیں, 8 قیمتی جانیں ایک بچے سمیت چلے گئیں, وجہ غیر معیاری سلنڈر, بد احتیاطی. تو یہ بتائیے گا اس کی ذمہ داری کس پر عائد ہوتی ہے, کس نے ایک چیک اینڈ بیلنس رکھنا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت افسوسناک واقعہ ہے, اور یہ آئے روز روزانہ کی بنیاد پہ 2 بلاسٹ ہو رہے ہیں اور 4 سے 6 جانے جا رہی ہیں. میں ایئر وائی کا بے حد مشکور ہوں کہ انہوں نے اس ایشو پہ میرے سے بات کرنے کے لیے رجوع کیا. آپ اندازہ کریں کہ یہ 18 سال ہو گئے مجھے, یہ کتاب دیکھنے اب 18 سال مجھے ہو گئے یہ ساری جنگ لڑتے ہوئے. آپ لوگوں کا ساتھ چاہیے. میں نامید نہیں ہوں, لیکن بات یہ ہے کہ یہ اندھے بیروں کی حکومت گزری ہیں. میں نے ایک لیٹر ایک چیز یہاں سے بال کے رکھی ہے. بات یہ کہ ڈیلی 2 دھماکے 4 سے 6 معصوم جانے جا رہی ہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اب اوگرا نے 2024 تک تمام تر اختیارات تمام صوبائی حکومتوں کو دیے ہوئے. ڈپٹی کمیشن اور اسسٹنٹ کمیشن کی ذمہ داری ہے تمام اس کے خلاف کارروائی کرنا, غیر معیاری سلنڈر کی روک تھام ہو یا غیر معیاری گیس ہو یا اوور چارجنگ ہو, کسی سلسلے میں بھی یہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. اوگرا نے لائسنس دے دیے, لیکن یہاں پہ اندھے بیروں کی حکومت ہے. اور یہ بے حسی کا عالم دیکھ لیں کہ میں چیخ و پکار کر کے 18 سال مجھے گزر گئے. 2006 میں کسی کے پاس لائسنس نہیں تھا. میں نے چودھری منیر صاحب چیئرمین اوگرا تھے, ہم نے پوری انسپیکشن پاکستان کی. سرمد صاحب اس وقت بھی, آج بھی وہ LPG کے ہیڈ ہیں. 4 کارخانے سے معیاری نکلے. ابھی پاکستان میں آپ کے شہر کراچی میں جتنے چمکتے ہوئے سلنڈر آپ کو دکانوں پہ ہارڈ ویئر میں نظر رہے ہیں کہ سارے کے سارے 2 نمبر سلنڈرز ہیں. سر مجھے یہ بتائیں, سارے کے سارے کھوکھر صاحب میں ابھی یہ گھر میں جب مجھے پتا ہے کہ آپ بھی کافی غم و غصے میں ہیں, لیکن ظاہر عوام بہت زیادہ متاثر ہیں. تو وہ بھی مجھے یہ بتائیے کہ میں اگر مجھے بھی سلنڈر خریدنا تھا, میں اپنا تجربہ بتاتا ہوں. میں گیا وہاں پر, میں نے جا کے اس کا گیج چیک کیا, اس کا ویٹ چیک کیا. ظاہر ہے کہ گیج کے ساتھ ساتھ ویٹ سے بھی پتہ چل جاتا ہے کہ خالی سلنڈر کا ویٹ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ میٹل اس کی اسٹرانگ ہوگی. اب تو مجھے پتہ چلا ہے کہ کاربن فائبر کے بھی آگے. عوام کیا کیا چیزیں سلنڈر خریدتے ہوئے مد نظر رکھیں, یہ بیسکلی آپ انفارمیشن دے دیں تو کافیوں کا بھلا ہو جائے گا. جی, سب سے پہلے تو عوام سے پہلے تو حکومت کے ان اقتدار میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کی ذمہ داری ہے یہ جا کر کے چیک کریں. میں ایک بات بتا دوں کہ سلنڈر خریدنے سے پہلے سب سے پہلے یہ دیکھیں گے جی کیا LPG جو ڈسٹریبیوٹرز ہیں ان کے ساتھ سلنڈر خریدیں, اور اوگرا کے منظور کردہ کارخانوں سے بنے ہوئے خریدیں, اور ان کو یہ کہیں کہ اوگرا کی 3rd پارٹی کا سرٹیفکیٹ آپ کو ساتھ دے. جو اوگرا کی 3rd پارٹی کا یا انسپیکشن کا سرٹیفکیٹ آپ کو ساتھ نہیں دیتا, ٹیسٹ سرٹیفکیٹ ساتھ نہیں دیتا, وہ سارا کا سارا سلنڈر 2 نمبر ہے. کھوکھر صاحب ایسے کون ڈھونڈے گا, میں خود نہیں ڈھونڈ پایا, ایسے کون ڈھونڈے گا. آئیڈیل سچویشن یہ, بٹ یہ ہو نہیں رہا. اب عوام اپنے طور پہ کیا کر سکتے ہیں؟ صدف آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں کہتا ہوں سلنڈر خریدتے ہوئے ان سے سرٹیفکیٹ طلب کریں, چونکہ صرف اور صرف LPG جو بجاج ڈسٹریبیوٹرز ہیں وہی سلنڈر فروخت کر سکتے ہیں. یہ جتنے ہارڈ ویئر دکانوں پہ آپ کو سلنڈر نظر, یہ سارے کے سارے 2 نمبر سلنڈر ہیں. وہ سلنڈر ہارڈ ویئر شاپ والا سلنڈر سیل نہیں کر سکتا, اس کے پاس کوئی اتھارٹی نہیں ہے. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ سب سے پہلے وہ ڈسٹریبیوٹر سے سلنڈر خریدیں. صارفین کو ابھی کسی گھر میں گیس نہیں آنی, قدرتی گیس, یہ LPG ہی استعمال ہونی ہے. اور یہاں پر میں یہ جتنے بھی پرائم منسٹر گزرے میں نے سب سے ملاقات کرے. آپ جب بندہ مر جاتا ہے آپ 10 لاکھ کا چیک لے کے پہنچ جاتے ہو. خدارا اس سلنڈرز کو یہ 15 لاکھ کا چیک دیتے ہو. آپ دیکھیں لسبیلا میں 26 بندے مرے. کل یہ جو سکر میں واقعہ ہوا ہے, اس وقت 9 لوگ جو ہے نا وہ جان سے گئے ہیں. اور اس سے پہلے لاہور میں شدارہ میں بہت بڑا واقعہ ہوا. ہم نے گجرانوالہ میں دھرنا دے دیا, ہم نے پورا گجرانوالہ بند کر دیا, کور کمیٹی بن گئی. آج تک ہم نے وہ جو کارخانے بند کرائے وہ 48 گھنٹوں میں دوبارہ کھل گئے. تو سر میں یہ بھی تو آپ سے پوچھ رہی ہوں کھوکھر صاحب, وہیں گھوم پھر کر بات آ جاتی ہے. جو آئیڈیل سچویشن یہی ہے کہ جو جن پر سرٹیفکیٹ ہو, سرٹیفائیڈ ہو, ان کو خریدا جائے, ڈسٹریبیوٹرز کا پتہ ہو کہ یہ اوریجنل ہیں, لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. اب عوام اپنے طور پہ کیسے پہچان کریں کہ جی کون سا غیر معیاری ہے, کون سا معیاری ہے؟ وہ اپنے طور پہ کن کن چیزوں کو دیکھیں. اور ہم کہاں جا کے ڈسٹریبیوٹرز میں ڈھونڈتے رہیں سر, ڈسٹریبیوٹرز کو؟ صدف اشفاق نے بہت اعلیٰ سوال کیا. آپ کو سلنڈر پکڑنے سے بھی پتہ چل جاتا ہے.
کہ وہ معیاری اور غیر معیاری ہے، وزن سے بہت اچھا پتہ چل جاتا ہے، اور اس کے اوپر ساتھ میں بار کوڈ لکھا ہوتا ہے اور جو کس کمپنی کا بنا ہوا ہے. دیکھیں یہ تھوڑی سی تو ہمیں کوشش کرنی پڑے گی نا صارفین کو بھی، ہمیں بھی، لیکن بات میں پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے ان چیزوں کو. دیکھیں غیر معیاری سلنڈر کی جگہ غیر معیاری گیس، اگر فرض کریں آپ 3,000 روپے کا سلنڈر گھر پہ گیس لے کے جاتے، آپ کو 500,000 روپے کی گیس ملتی، باقی سارا پانی ہے. میں یہاں پہ ایک چیز، ابھی آپ نے گھروں میں گیس ایک بدبودار گندی گیس، ایک اور چیز یہ جو آج کل کاربن فائبر کے یا پتہ نہیں کس کے وہ بنے ہوئے وہ ہلکے لائٹ ویٹ سلنڈرز آ رہے ہیں اچھی کمپنیز میں، وہ بہت اچھے سلنڈر، وہ ٹھیک ہے، مناسب ہے. اشفاق بالکل مناسب ہے، بہت اچھے سلنڈر بنے ہوئے. میں پھر کہہ دوں کہ وہ مہنگا ضرور ہے لیکن وہ بہت اچھا سلنڈر ہے. لیکن اس سے پہلے میں پھر کہہ دوں جو اوگرا کے اپروو کردہ کارخانوں کے سلنڈر بنے ہوئے ہیں اس کی لائف ٹائم گارنٹی ہے، وہ بالکل بلاسٹ نہیں ہوتے. اور وہ صرف حکومت کو صرف چاہیے کہ کم از کم تھوڑا، یہ گجرانوالے میں 450 کارخانے اس وقت بھی کام کر رہے ہیں. ہم 18 سال سے لگے ہوئے اس کو بند کرانے کے لیے، ہم بند کراتے 48 گھنٹوں میں کھل جاتے ہیں. میں ایئر وائی اوگرا کے سرٹیفائیڈ جو ہیں ان کی پہچان کیا ہے؟ ہو سکتا ہے جو جعلی اسٹیمپ بھی بنا لیں، مطلب یہاں تو کچھ بھی ہو جاتا ہے. بالکل صدف ٹھیک کہہ رہی ہے، یہاں پہ جو کمپنیز کے برانڈڈ سلنڈر 2 نمبر بنے ہوئے ہیں، بالکل ان کی پہچان ہونی چاہیے. دیکھیں یہاں پہ مجھے یہاں بار بار جو مجھے لوگ کہتے ہیں کہ کیوں بات کرتے ہیں، میں نے کہا جی میں کوشش کرتا ہوں کہ لوگوں تک جس طرح آپ کوشش کریں پبلک تک اویئرنیس چلی جائے، پبلک تک وہ بات، تاکہ کم از کم وہ ابھی کراچی میں نے آگے 4 پروگرام میں نے روڈ پہ کیے. میں نے اس مارکیٹ کے اندر گیا ہوں جہاں پہ سلنڈر فروخت ہو رہے تھے، 4 پروگرام میں نے وہاں کیے ہیں. میں پھر بھی کراچی آؤں گا. کراچی ایک ایسا شہر ہے جس پہ سیفٹی پہ بہت کام ہوتا ہے. میں کراچی کے ڈسٹریبیوٹرز کو سب کو اپریشیٹ کرتا ہوں. واحد ایک پاکستان کا شہر کراچی ہے جہاں پہ سیفٹی پہ کام ہوتا ہے. کھوکھر صاحب ہم آپ کے جذبات کی قدر کرتے ہیں. آپ یقیناً آپ نے جس طریقے سے میں بتایا کتنی بار آپ رابطہ کر چکے ہیں، اس کے بعد کسی کے کان پر جوں تک نہیں رہے گی. اب عوام جو ہے اپنے طور پہ اس بات کو یقینی بنائے کہ اوگرا سے سرٹیفائیڈ ان کے سٹیمپ لگے ہوئے سلنڈر یوز کریں. اور جو اشفاق آپ کو ڈیٹیل بتا رہے ہیں، عقل کا استعمال کرتے ہوئے دیکھیں سلنڈر لیا ہے نا، اب یہ 2 سلنڈرز ہیں، اشفاق لوگ مہنگے اور سستے کے چکر میں نا پیسے بچانے کے لیے کہ جی فلانا 1500 کا ہے تو یہ اسی گیس کے ساتھ یہ 2500 کا مل رہا ہے. تو اب یقین کیجئے وہ تھوڑا سا فرق جو ہوگا نا آپ کی زندگی اور موت کے درمیان کا ہوگا. آپ کی جان بہت قیمتی نہیں، لیکن لانگر رن آپ کی زندگی بھی میٹر کرتی ہے. پلس گیس بھرواتے ہوئے اس کے نوزل وغیرہ یہ چیز کہ کہیں سے خدا نخواستہ کوئی لیکیج نہیں ہو رہی، وہ ببل ٹیسٹ ہوتا ہے سوپ وغیرہ کا، وہ بھی آپ کر کے دیکھ سکتے ہیں. تو احتیاط جتنی کر سکتے ہیں کریں، باقی اللہ مالک ہے. بالکل. یہاں پر ہم بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آتے ہیں. ویلکم بیک ونس اگین. اور جگاڑ ایک ورڈ ہے، اگر بہت سارے لوگ ہو سکتا ہے اس سے فیملیئر نہ ہو، لیکن میرے خیال میں پاکستان میں سارے لوگ، کراچی میں تو سب ہیں، آئی ہوپ پاکستان میں بھی سب اس ورڈ یہ بھی کہا جاتا ہے بعض اوقات کہ ضرورت ایجاد کی ماں ہے اور جگاڑ ہے. جگاڑ ایک ایسی اصطلاح ہے جب آپ سے آپ کے کام حکومت نہ کرے، گو کہ آپ پورے ٹیکس دے رہے ہیں لیکن آپ کو سروسز ساری نہ ملیں، اور پھر آپ مہنگائی سے بھی پریشان ہیں، تو آپ خود سے ہی کوئی اس کا حل نکال لیتے ہیں. تو وہ جو حل ہوتا تو وہ ٹیمپرری ہے، لیکن بیکاز کچھ ہو نہیں رہا آپ کے لیے، تو آپ اس جگاڑ کو جی اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتے ہیں. اور وہ رسکی بھی ہوتا ہے. تو اب مہنگے پیٹرول کی وجہ سے لوگوں کی استطاعت نہیں رہی ہے کہ روزانہ کی بنیاد پہ وہ پیٹرول بھروائیں. موٹر سائیکل سواروں کی میں بات کر رہی ہوں، تو انہوں نے جگاڑ نکال دی ہے. روزانہ پیٹرول کے بھاری بھرکم خرچے سے بچنے کے لیے اب موٹر سائیکل سواروں نے LPG کٹ لگوانا شروع کر دی ہے. سوچیں. اور اس کے بعد شہریوں نے کہا ہے کہ 1 لیٹر پیٹرول پر موٹر سائیکل 40 سے 45 کلومیٹر سفر طے کرتی ہے اور اچھی ایوریج مل جاتی ہے LPG سے. یہ ان کا بتانا ہے. جی بالکل بات یہ ہے. اور لیکن اٹس کوائٹ رسکی بیکاز آپ کو پتا ہے کہ جیسے گھریلو سلنڈرز کے ساتھ مسائل ہیں. جب LPG کی اتنی ڈیمانڈ ہوگی تو ڈیمانڈ سپلائی کا کانسیپٹ آ جائے گا، تو اس کے پیسے بھی بڑھ جائیں گے. نہیں، اس میں چکر یہ ہے کہ وہ تو پھر بھی امپورٹ ہو جاتی ہے نا، وہ کون سا ڈیمانڈ، وہ بھی مہنگی ہو جائے گی. پھر کیا جگاڑ نکالیں گے؟ بس کرتے رہیں گے کچھ نہ کچھ. لیکن جیسے ابھی ہم تھوڑی دیر پہلے بات کر رہے تھے جو گھر میں سلنڈر یوز ہو رہے ہیں وہ بھی خطرے سے خالی نہیں. تو یہ جو کٹ ہیں یہ کتنی محفوظ ہیں، یہ بھی بات بڑی خطرناک ہے. اس کے اوپر کیونکہ اس کے ساتھ ظاہر ہے کہ سلنڈر بھی اٹیچ ہوگا اور پھر بڑی ایک
वो जो कहते हैं ना कट मार मार के इधर से उधर आप निकाल रहे होते हैं और फिर वो देखें ना पाइप भी जा रहा है तो इट कुड बी क्वाइट रिस्की। अच्छा जी, आगे हम बढ़ रहे हैं और एक अहम तरीन मामला जो है वो डिस्कस करने जा रहे हैं। आपको पता है पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो इजाफा हुआ है, यकीन कीजिए कि कल भी मैं पेट्रोल पंप पे गया, पेट्रोल भरवाते हुए मेरी नज़रें जब मीटर पे पड़ी तो आंखें चुंधिया गई मेरी, और जो 332 का जो हिंसा था वो समझे दिमाग पे एक तरह से वार कर रहा था। और जो एक आप सोचिए अब से 1.5 साल पहले पेट्रोल किस अमाउंट पे था और वो भी हमें महंगा लगता था। 2020 में आप सोचिए कि पेट्रोल वो कहते हैं ना कि डबल फिगर से आगे नहीं गया था, लेकिन बहरहाल अभी क्या हो रहा है, अब हो ये रहा है कि जो रेस्क्यू सर्विसेज हैं यानी कि फलाही इदारों की एम्बुलेंस सर्विस, ये आप ये देखिएगा कि ये भी मुतासर हुई हैं क्योंकि अब लोग भी अफोर्ड नहीं कर सकते और ये जो रेस्क्यू सर्विसेज हैं ये कैसे फ्री में आपको ट्रांसपोर्ट। भाई आप ये देखें कि तबातुर से मरीजों को लाना ले जाना ये बड़ा एक अहम जिम्मेदारी है। ऐसे में अब एम्बुलेंस का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन पेट्रोल महंगा होने से क्या हो रहा है, मरीजों की तादाद में 30 से 35% कमी देखने को मिल रही है। कराची की बात करें तो यहाँ ज्यादातर बड़े सरकारी अस्पताल जिला जनूबी में मौजूद हैं और शहर के दीगर हिस्सों से यहाँ आने के लिए एक तवील सफर है जो करना पड़ता है, जिसके लिए शहरियों की बड़ी तादाद फलाही इदारों की एम्बुलेंस सर्विस पर इन्हिसार करती है। लेकिन जाहिर है पेट्रोल महंगा है तो इनको भी अपनी गाड़ी चलाने के लिए, एम्बुलेंस चलाने के लिए पेट्रोल की जरूरत है। तो इस महंगाई के दौर में हम देख रहे हैं कि ये भी इफेक्ट हो रहा है। बिल्कुल, तो इसी पर बात कर सकते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं ईदी फाउंडेशन के चेयरमैन फैसल ईदी साहब। फैसल भाई, बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। ये बहुत अहम मसला है। आपको पता है कि आजकल होता ये है कि घर से निकलते हुए बहुत से लोग करते ये हैं कि फैमिली जिनके साथ हैं वो गाड़ी घर पे छोड़ते हैं, बाइक पे जाते हैं। फिर जो लोग गाड़ी पे जाते हैं वो कार पूलिंग करते हैं, 10 तरह के तरीके इस्तेमाल करते हैं। ये जो फलाही इदारों की एम्बुलेंसेज हैं और ख़ास तौर पर आप सबसे बड़ा फलाही इदारा चला रहे हैं, क्या असरात आपके इदारे पे इसकी वजह से मुरतब हुए हैं? बिल्कुल आपका कहना सही है कि हमने ये देखा है कि पेट्रोल की बढ़ती कीमतों की वजह से हमें 1 किलोमीटर गाड़ी चलाना तकरीबन 40 रुपए का खर्चा आता है। अच्छा। और हम जो है उसको सब्सिडाइज रेट पे चलाने की कोशिश करते हैं। हम लोगों से चार्ज करते हैं 30 रुपया। 25% जो है वो हमें अपनी जेब से देना होता है, सब्सिडाइज के लिए हमें जेब से देना होता है ताकि गरीब जो इलाके हैं उनके लोग इलाज के लिए जा सकें। लेकिन लोगों ने दूर दराज के जो इलाके हैं, ये सिर्फ कराची की बात नहीं कर रहा, मैं लाहौर की भी बात कर रहा हूँ, दीगर दूसरे शहर जो हैं उनकी भी मैं बात कर रहा हूँ, वहां पर से जो कच्ची आबादियों के इलाके हैं, गरीब आबादियों के इलाके हैं, वो शहर के अंदर इलाज कराने के लिए जो आते थे रेगुलर बुनियादों पे, अब उन्होंने बहुत कम कर दिया है क्योंकि इनके जो है वो चार्ज का ये बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं और इन्होंने तर्क, मतलब एक बड़ी आबादी ने जो है वो तर्क कर दिया है इलाज कराना, या वो मकामी जगहों से जो है वो इलाज करा रहे हैं जहाँ पे उनको शायद ट्रांसपोर्ट की कॉस्ट कम पड़ती हो। इसकी ये चीज सामने आई थी देखने में हमें SIUT वालों ने भी, सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ यूरोलॉजी ट्रांसप्लांट वालों ने भी जो है ना हमसे रब्ता किया कि बहुत सारे लोग हमें रेगुलर हर हफ्ते में 3 दफा डायलिसिस कराने आते थे, वो नहीं आ रहे क्योंकि एम्बुलेंस के किराए बहुत बढ़ गए। तो उनके लिए हमने बहुत सारे मरीजों को फ्री भी किया है। अच्छा। और उनके साथ मिलके हम कोई तरीका भी सोच रहे हैं क्योंकि डायलिसिस ऐसी चीज है कि अगर आप महीना 1.5 महीना नहीं कराएंगे तो आपकी जो है वो जिंदगी जाया हो जाएगी। तो मिलके कोशिश कर रहे हैं। फैसल ईदी साहब, ऐसा कोई प्लान जैसे कि आपने कहा मिल की कोशिश कर रहे हैं जिसमें हुकूमत को भी इंक्लूड किया जाए, कुछ ऐसी बात हो जाए कि फलाही इदारों को, खासतौर पर जो एम्बुलेंस सर्विस है उनको सब्सिडाइज जो है वो कीमतों पे दे दिया जाए पेट्रोल, कुछ ऐसी बात की जा सकती है? आप समझते हैं कि मौजूदा माशी हालात में एक नामुमकिन सी बात है? हमने कभी किया नहीं है, इनसे लिया नहीं है, लेकिन हमारा फ्यूचर में भी इरादा नहीं है इस तरह से उनसे लेने का। लेकिन फिर भी जो है वो सिर्फ गाड़ियां महंगी नहीं हुई हैं, इलाज भी बहुत महंगा हो गया है। तो लोगों ने प्राइवेट अस्पतालों से, जो प्राइवेट अस्पतालों से इलाज करवा रहे थे, उनकी भी एक बहुत बड़ी तादाद अब सरकारी अस्पतालों की तरफ जा रही है क्योंकि अब उनके पास फीसों के पैसे नहीं है। तो ये बहुत सारी चीजें एक साथ जो है वो सामने आई हैं जिसकी वजह से लोगों को इलाज कराने में बहुत सारी दुश्वारियां हैं। और सिर्फ कराची की बात नहीं कर रहे, हम पूरे पाकिस्तान की बात कर रहे हैं। अच्छा, तो अब मुझे ये बताइए कि ख़ास तौर पर ये जो एम्बुलेंस सर्विस जिस तरह से मुतासर हो रहे हैं, ज़ाहिर है आपके जो काउंटर पार्ट्स होंगे इधर उधर सब इसी से ही मुतासर हैं। आप ये कह रहे हैं कि हुकूमत से आप मदद भी नहीं लेना चाहते, तो फिर आप क्या कहना चाहेंगे? आवाम से कोई अपील करना चाहेंगे इससे मुताल्लिक कि ज़ाहिर है कि आवाम भी इसमें हिस्सा डाल सकते हैं और बड़े मुखय्यर लोग यहाँ पर बसते हैं? लोग हमें तो सपोर्ट करते ही हैं क्योंकि माशी हालात पाकिस्तान के बहुत ज़्यादा तंग हैं, परेशान कुन हैं।
इन्वेस्टमेंट्स पाकिस्तान में बहुत कम है, बाहर से जो रेवेन्यू आता था उसमें भी कमी है। तो पर सभी हम नहीं, सारी पूरा मुल्क की जो है वो इस वक्त परेशानी का सामना कर रहा है। तो इसी परेशानी के अंदर से हम कोई ना कोई हल निकालेंगे। लोग तो हमें वैसे ही सपोर्ट करते हैं, हम उनका हमेशा से शुक्रगुजार हैं और आज आगे भी रहेंगे। और देखते हैं, अल्लाह करेगा तो कोई ऐसा सस्ता सिस्टम हम बिल्ड के बैठ के, और मुख्तलिफ जो सर्विसेज देने वाले इदारे हैं उनसे बैठ के हम ऐसी कोई सिस्टम निकालेंगे जिसमें मरीज को जो है वो कम से कम खर्चे में अस्पताल पहुंचाया जा सके। अच्छा, और फैसल साहब, आपने इससे पहले भी हमें नंबर्स बताए, जरा ये बताइएगा, ये हमारे सामने जो नंबर्स हैं कि वो एम्बुलेंस सर्विस इस्तेमाल करने वाले मरीजों की जो तादाद है उसमें 30 से 35% कमी देखने में आई है, तो यही नंबर्स हैं और ये कितने अरसे के हैं, अगर हम ये जानना चाहें? जैसे मैं कराची की अगर बात करूं, कराची में हम रोजाना 1500 आदमियों को एम्बुलेंस फराहम करते हैं, वो घट के जो है वो 1000 आदमी तक पहुंच चुका है। और सेम इसी तरीके से आप सारे जितने भी, कोयटा ले लें, लाहौर ले लें, पिंडी, इस्लामाबाद ले लें, हर जगह की यही पोजीशन है तकरीबन। अल्लाह, चलें, थैंक यू सो मच फैसल ईदी साहब, अल्लाह रहम फरमाए। और वाकई ये जो मसाइल हैं ये हर किसी को इफेक्ट कर रहे हैं बुरी तरह से, लेकिन अवाम जाहिर है कि इसमें अपना रोल प्ले कर सकते हैं। कह रहे हैं कि हम इसका कोई हल निकालेंगे, लेट्स सी व्हाट हैपेंस, वी विल टेक अ ब्रेक हियर। चलें जी, यहाँ पर खबर आप तक पहुँचा दें कि डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में बुशरा बीबी के खिलाफ जाली रसीदों के केस की समाअत 12 बजे मुकर्रर कर दी गई है और जज ताहिर अब्बास की अदालत में पीटीआई वकील खालिद यूसुफ पेश हुए और उन्होंने बताया कि बुशरा बीबी जमान पाक से निकल चुकी हैं। बुशरा बीबी का लाहौर से इस्लामाबाद की तरफ सफ़र शुरू हो चुका है और 12 बजे बुशरा बीबी की जमानत पर दलाइल का वक्त मुकर्रर कर दिया जाए। तो इस पर डिटेल्स मज़ीद जान लेते हैं। जहांगीर असलम हमारे नुमाइंदे। जहांगीर, बताइए। जी बिल्कुल, बुशरा बीबी के खिलाफ जाली रसीदों के केस की समाअत 12 बजे जो है समाअत जो है मुलतवी कर दी गई है। समाअत जो है एडिशनल सेशन जज ताहिर अब्बास छपरा की अदालत में शुरू हुआ, तो उनके बुशरा बीबी के वकील खालिद यूसुफ अदालत में पेश हुए थे। खालिद यूसुफ ने अदालत को बताया कि बुशरा बीबी जमान पार से निकल पड़े हैं और जो है हमें वक्त दिया जाए, तो अदालत ने इस्तदा मंजूर करते हुए समाअत 12 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी है। जी ठीक है, हमें डिटेल बता रहे थे जहांगीर असलम, हमारे साथ थे। ठीक है, थैंक यू सो मच। अब आपको साइफर केस से मुतालिक बता दें, साइफर केस चेयरमैन पीटीआई के जुडिशल रिमांड में 10 अक्टूबर तक तौसी कर दी गई है और आज अदालत में ही इस हवाले से समाअत हुई है साइफर केस की और चेयरमैन पीटीआई के जुडिशल रिमांड में 10 अक्टूबर तक तौसी कर दी है। तो ये साइफर केस से मुतालिक ताज़ा तरीन अपडेट हमारे सामने आई है और यही वो केस है जी, इसमें शाह महमूद कुरैशी साहब पर भी इनसे तफ्तीश का सिलसिला जारी है, तो जेल के अंदर ही सारी तफ्तीश हो रही है और भी पीटीआई के दीगर और इसी बुनियाद पे ये कहा जा रहा है कि चूंकि मामला साइफर केस का है, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने कहा कि मुंतकिल किया जाए अटक से अडयाला। आपको याद होगा कि ये जो तोशा खाना रेफरेंस में सजा हुई थी चेयरमैन पीटीआई को, तो उस सजा के बाद उन्हें रखा गया था अटक जेल, लेकिन अब चूंकि वो सजा मुअत्तल हो चुकी है और वो अंडर ट्रायल कैदी हैं साइफर केस में, लिहाजा ये चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से कहा गया कि उन्हें यहाँ मुंतकिल कर दिया जाए। इसका फैसला आना बाकी है, तो अभी जाहिर है ये वो अपडेट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर की। और जहाँ पर हम महंगाई की अशफाक इतनी बात कर रहे हैं, वहाँ पे कुछ लोगों के बड़े मजे हैं। कहते हैं ना, जो लोग कुछ नहीं करते कमाल करते हैं, तो भाई अब तो उन्हें देख के रश्क आने लगा है। मैं आपको इस वक्त जो बताने जा रही हूँ सुन के आप लोग हैरान हो जाएंगे और कहेंगे यार, मतलब आपको थोड़ा सा रश्क भी होगा, लेकिन ये कोई अच्छी बात नहीं। बहरहाल बात कर रहे हैं निकम्मे नौजवानों की, और ये बरतानवी हुकूमत ने निकम्मे नौजवानों के एदादो शुमार जारी किए हैं। पाकिस्तानी निजात बरतानवी नौजवान ना तो तालीम और ना ही नौकरी करने में सर फहरिस्त है। बरतानिया के 2017 से 2019 तक के जो सरकारी हमारे सामने एदादो शुमार आए, जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, उसमें बताया गया है कि 16 से 24 साल के नौजवानों की सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक बरतानिया में औसतन 11.5% नौजवान ना तो किसी तालीमी तरबियती प्रोग्राम का हिस्सा है और ना ही किसी रोजगार से मुंसलिक हैं, और ज्यादा शरह इनकी पाकिस्तानियों की है जो कि 14.3% है। तो अब आप इमेजिन करें कि काम भी नहीं करना, बैठ के पैसे भी खाने, यानी कि जो बेरोजगारी अलाउंस है वो इन्हें मिलता है। क्या बात है। ब्रेक।
बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में एक बार फिर से आप सबका खैर मकदम है। अच्छा, इस वक्त पे नहीं जाइएगा, ये मैं वक्त देखकर परेशान था। वो कहते हैं ना कि हम अपने शो में हिडन टैलेंट को निकाल के लाते हैं। अच्छा। तो ये घड़ी जो है आप देख रहे हैं, इतनी खूबसूरत घड़ी हमारे सेट का हिस्सा है और ये बड़े फायदे की चीज है। सदफ ये देखिए पीछे की साइड से, पीछे मिरर भी है। अच्छा, ये मैं देख लेती हूँ, आप ये- घड़ी देखें। तो इसका टाइम भी हम सेट करने की कोशिश करेंगे, लेकिन बहरहाल ये देखें कितनी दरमियान में खूबसूरत लग रही है, बुरी नहीं आप लग रही। बताना क्या चाह रहे हैं नाज़रीन? मैं बताना चाह रहा हूँ कि वक्त की कदर मंजिलत से हम सबको बाखबर रहना चाहिए, आगाह रहना चाहिए, और जो गुजरा हुआ वक्त है वापस नहीं आता। ऐसे वैसे ही वाकई वक्त कितनी तेजी से गुजरता चला जाता है सदफ अब्दुल वक्त जब्बार। बड़ा कीमती है, इसको जाया ना करें। और कहते हैं ना कि वक्त पे काम कर लें, तो वक्त पे काम किया हुआ कंप्लीट भी जल्दी हो जब तक जाता मैं है। इसको फिक्स करता मैं इसको नीचे और रख देता हूं। आपको बहुत सारे ऐसी चीजें हैं जी जिन्हें वक्त पे करने से फायदा होता है जी। लेकिन कुछ काम ऐसे होते हैं जिनको जरा सोच समझ के करना जाए, तो उस पर आप थोड़ा सा टाइम ले सकते हैं। अच्छा जी, मेकिंग इज नेवर इजी। यस, लेकिन उसको इतना भी नहीं तब्दील कर देना चाहिए जी। तो बस आप हमेशा कहते हैं देर ना, कर देता हूं, हमेशा हैं? देर कर देता हूँ, ये बात। अच्छा जी, अब आपको खबर दे दें जल्दी से क्योंकि अपडेट्स आ रही हैं। और शाह महमूद कुरैशी चेयरमैन पीटीआई के जुडिशल रिमांड में 10 अक्टूबर तक तौसी हो गई है। साइफर केस है जी, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम खुसूसी अदालत में इसकी समाअत हुई है। जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन ने अटक जेल में समाअत की। अदालत के एफआईए को जल्द चालान जमा कराने का हुक्म सामने आया है। जहांगीर असलम मजीद तफसीलात देंगे, बताइएगा जी। जी, शाह महमूद कुरैशी की जो जुडिशल कंप्लीशन जुडिशल रिमांड मुकम्मल होने पर जो अदालत पेश कर दिया गया। शाह महमूद कुरैशी की कमरे अदालत में मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू हुई है, जिस पर जो है शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि सुना है इमरान रियाज को रहा कर दिया गया और सहाफियों को अगर रहा हुए तो सहाफियों को मुबारक हो। और इस हवाले से जब एयरवाइज न्यूज ने जो सवाल किया कि सुना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और आपने पीटीआई के वर्करों और हिमायतियों की राय पहली तरजीह दी है, जिस पर शाह महमूद कुरैशी ने जवाब दिया कि जी सही सुना है आपने, और किसी को गैर कानूनी तौर पर गिरफ्तारी कभी बर्दाश्त नहीं करेंगे। और जिस पर सवाल किया गया एयरवाइज न्यूज की जानिब से कि क्या बर्फ पिघलने लगी है, शाह महमूद कुरैशी ने जवाब दिया कि मुझे तो नहीं लगता। और समाअत के बाद जो है गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए शाह महमूद कुरैशी यहाँ से चले गए जुडिशल कम्प्लेक्स से। और जो रीडर हैं जज साहब शाहबुल हसनात, जो जज हैं स्पेशल जज, उन्होंने उनके रीडर ने हुक्म जारी किया है कि आइंदा समाअत पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और जो है शाह महमूद कुरैशी को एक ही दिन में यानी 10 तारीख को समाअत दोबारा होगी। जी ठीक है, चले जी। जहांगीर हमें और आगाह कर रहे थे और गैर रस्मी गुफ्तगू भी की शाह महमूद कुरैशी ने, वो दिखाते जरा। ज़मीर मुतमईन है, नीयत साफ है, दामन साफ है, बेकसूर है। अल्लाह बेनियाज है, वो जब चाहे दिन बदल सकता है, वो जब चाहे फैसले पलट सकता है। इसलिए मैं कहता हूँ न करदा गुनाहों की सजा पा रही है। इलेक्शन न लड़ने दिया गया, इलेक्शन बेमानी हो जाएगा, बेवकत हो जाएगा, उस इलेक्शन की कोई अहमियत खत्म हो जाएगी। पीटीआई के बगैर इलेक्शन की अहमियत न होने के बराबर होगी। अच्छा जी, अब ज़रा एक और ख़बर शामिल कर लेते हैं। वो ये है कि कराची में मनशियात के धंधे का एक अनोखा केस सामने आया है। और आप ये सोचिए कि पहले होता था, हम कहते थे कि जी वहाँ बन रहा होगा, वहाँ कल्टीवेशन हो रही होगी, वहाँ पर काश्त वगैरह सारी चीज़ें। यहाँ पर एक बेंगलो में आप सोचिए ज़रा कि बाकायदा तौर पर ये काश्त हो रही थी, और जी जिसे कहा जाता है मैरुआना, और वहाँ पर ये है कि फैक्ट्री बाकायदा तौर पर चलाए जाने का इंकशाफ हुआ है। पाकिस्तानी निजात गैर मुल्की शख्स है, घर में ही मनशियात के पौधे के लिए, अच्छा ये मिट्टी भी बाहर से आती थी, बीज भी बाहर से आते थे, खाद भी बाहर से आती थी, और जदीद तरीके से ये काश्त हो रही थी। और महकमा एसाइज ने बंगले पर छापा मारा और 14 करोड़ रुपए की मंशियात बरामद की है और 1.5 करोड़ का सामान भी बरामद किया है। और कार्रवाई के दौरान शख्स को हिरासत में भी लिया गया है। यानी कि और ये सिलसिला कब से जारी था, ये आप देखें जी कि किस तरीके से कितने होंगे ऐसे बंगले, कितने ऐसे बंगले होंगे और जिनके बारे में पता ही नहीं होगा। तो ये तो इन्फॉर्मेशन आ गई, तो 14 करोड़ की मनशियात यहाँ से बरामद हुई है। और देखने में बज़ाहिर ज़ाहिर है वहाँ पे जो रहने वाले हैं, अमूमन हमने देखा है कि आजकल थोड़ा सा कल्चर है कि लोग इर्द गिर्द इतनी नज़र नहीं रखते हैं कि उनके नेबर में क्या हो रहा है, कौन रह रहा है, क्या है, क्योंकि अपनी ज़िंदगी में लाइफ में सब इतने मसरूफ है। लेकिन ये बड़ा जी अच्छा ज़बरदस्त काम हुआ है। तो इसका मतलब है अशफाक, इस तरह की बहुत से ऐसे और भी जगहें होंगी जहाँ पर
یہ کام ہو رہا ہوگا. ایگزیکٹلی میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ اب جو اویلیبلٹی اور جس طریقے سے مختصر سی جگہ میں کام چلے تو اس پہ بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ ڈی جی ایکسائزیشن اینڈ نارکوٹکس اورنگزیب اکبر موجود ہیں, ان سے بات کر لیتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس ان دا شو. بتائی گئی جو بنگلے میں منشیات کی باقاعدہ فیکٹری چلائی جا رہی تھی, کتنے عرصے سے چلائی جا رہی تھی اور نشاندہی کیسے ہوئی اس کی؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں یہ کافی عرصے سے ہمیں اس چیز کی انفارمیشن تھی کہ کراچی میں کچھ لوگ جو ہیں وہ ایک نئے سیٹ اپ کو لے کر آئے جس کو آپ میراونا بھی کہتے ہیں اور جیٹ بھی کہتے ہیں, جو کہ اس پاکستان میں یہ کلٹیویٹ نہیں ہوتی ہے ہمارے ویدر کی وجہ سے, ہمارا ویدر اس کو سوٹ نہیں کرتا ہے. تو یہ سارا سیٹ اپ جو تھا یہ بہت ہی سائنٹیفک طریقے سے اور انڈور سیٹ اپ تھا جس کو کنٹرول شیڈ کے تھرو کلٹیویٹ کیا جا رہا تھا. پہلے اس کو جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے پاٹس میں رکھ کے, اس کے بعد اس کے 3-4 سٹیجز تھے. فرسٹ سٹیج میں اس کو چھوٹے پاٹس میں رکھ کے کلٹیویٹ کرتے تھے, اس کے بعد اس کو پھر بڑے پاٹس میں چینج کرتے تھے, پھر اس کے بعد اس کو جو ہے کنٹرول شیڈ میں لے کے جایا جاتا تھا. کنٹرول شیڈ میں اس لیے لے کے جاتے تھے کہ یہاں کا ویدر اور ہمارا ایٹماسفیئر جو ہے وہ اس کو سوٹ نہیں کرتا ہے, تو اس کو انہوں نے شیڈ میں رکھ کے اس کو ٹیمپریچر کنٹرول دینا ہوتا ہے. جب اس کے بعد یہ ریڈی ہو جاتی ہے تو اس کو ڈرائی بھی وہ لوگ جو ہے ہینگرز کر کے اور ہینگر میں ہی اس کو ڈرائی کرتے تھے. اس کے ساتھ انہوں نے سولر سسٹمز کی پینلز لگائے ہوئے تھے جس میں سولر کے تھرو اس کو لائٹس اور اس کو ہیٹ دی جاتی تھی. یہ ایک نیا سیٹ اپ ہے اور ایک نئی چیز ہے جو پاکستان میں فرسٹ ٹائم جو ہے یہ پکڑی گئی ہے. اچھا میں ویسے بڑا حیران بھی ہوا ہوں اور ظاہر ہے جتنے سائنٹیفک ویک میں کیا جا رہا ہے اس سے آپ وہ کہتے ہیں نا کہ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی, لیکن اس کا ٹوٹلی نیگیٹو ہم استعمال دیکھ رہے ہیں. مجھے یہ بتائیے کہ یہ شبہ کیسے ہوا, پتہ کیسے چلا, پھر کسی کی پرائیویٹ پراپرٹی ہے, ظاہر ہے کئی سارے سوالات ہوں گے جو آپ لوگوں کے ذہن میں بھی ہوں گے, یا جس طرح سے چیزیں سامنے آئی ہوں گی کہ بھائی یہ تو کسی کا گھر ہے, اس میں جا کے کیسے دیکھیں, کیا کریں, کیا کیا آپ نے, یہ مجھے بتائیے سر. دیکھیں یہ انفارمیشن بیسڈ آپریشن تھا جس میں ہمیں پتا تھا کہ ایک شخص جو ہے اس طرح کا کوئی کام کر رہا ہے اور وہ شہر میں کالج اسکولوں کے یونیورسٹیز کے بچوں کو بھی سپلائی کرتا ہے, وہ پوش ایریا میں یہ سارا کام ہوتا ہے. تو اس انفارمیشن پہ ہم نے اس کے کافی عرصے سے ہم لوگ اس آپریشن پہ کام کر رہے تھے, اور پھر ہم نے اس کو روڈ پہ گاڑی میں ٹریول کرتے ہوئے پکڑا تھا جو یہ کہیں سپلائی کرنے چیزیں جا رہا تھا. اچھا. جب اس کو پکڑا گیا ہم نے تو اس کی گاڑی سے اس وقت جو ہے ہمیں 400 گرام کے قریب ویٹ کے پیکٹ ملے تھے اور کچھ اس کے پاس سے ہمیں الکوہل کی بوٹلز ملی تھی. پھر جب ہم نے لا کے اس کو انٹروگیٹ کیا ہے تو اس کے انٹروگیٹ کرنے کے بعد, اس کے پوائنٹ کرنے کے بعد اس کے گھر پہ جا کے ہم نے جب ریڈ کیا تو یہ باقی چیزیں جو ہے اس کے گھر سے برآمد ہوئی جو کراچی یہ تو کارروائی ہوئی. لیکن اورنگزیب صاحب یہ بتائیں جو اس پودے کے لیے بیج ہے, کھاد ہے, مٹی, وہ تو باہر سے منگوائی جا رہی تھی, تو وہ یہاں پر آنا اس طرح کی چیزوں کا آسان ہے؟ دیکھیں آسان تو نہیں ہے اس طرح کی چیزوں کا آنا, کیونکہ یہ چیز پاکستان میں کلٹیویٹ ہوتی نہیں ہے, یہ اوپن فیلڈ میں کلٹیویٹ ہو نہیں سکتی ہے, اس لیے کہ اس کو ہمارا ویدر ہی سوٹ نہیں کرتا ہے. تو یہ انڈور ہی ہوتی ہے اور اس کے لیے یہ کنٹرول شیڈ کا لگانا بہت ضروری ہے. تو یہ آج کل چیزیں جو ہیں یہ لوگ آن لائن چیزیں جو ہیں آرڈر کر کے منگاتے ہیں جس میں بیج ہے یا اس کا کھاد تھا یا اس کی اور جو بھی چیزیں تھی, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہم نے ایکوپمنٹ پکڑا ہے وہ بہت ہی زیادہ سفسٹیکیٹڈ انسٹرومنٹ تھے جو یہ یوز کرتا تھا اس میں. اچھا مجھے ایک چیز یہ بتائیے کہ یہ ایک تو یہ ہے کہ یہ پکڑا تو ابھی گیا ہے, لیکن ظاہر ہے کہ اب تو وہ مہارت کی کئی منزلیں طے کر چکا تھا اور اس کا ڈر بھی نہیں تھا جو اس طرح سے آرام سے لے کے وہ کیری بھی کر رہا تھا. شروع میں انسان محتاط ہوتے. تو ایک تو مجھے یہ بتائیے گا کہ کتنے عرصے سے یہ سلسلہ چل رہا تھا, اور دوسرا یہ ہے کہ اس شخص کی ایجوکیشن کیا ہے, اتنی معلومات اس نے کہاں سے حاصل کی, سنگل ہینڈڈلی تو وہ یہ سارا کچھ نہیں کر رہا ہوگا. دیر مسٹ بی ادر پیپل ہو ول بی ہیلپنگ اٹ. سوئل کے بارے میں جاننا, پھر ٹیمپریچر دینا, یہ سب یوٹیوب سے تو نہیں پتا کیا جا سکتا. نہیں, ایکچولی یہ جو ہے پاکستانی ہے اور یہ کینیڈین نیشنل ہے, اور یہ کافی عرصہ جو ہے کینیڈا میں رہا ہے. اس کے بعد یہ 2019 میں کووڈ کے درمیان پاکستان آ گیا تھا. تو ظاہری بات ہے کہ وہ کینیڈا میں رہتا تھا تو یہ وہاں سے ساری ٹیکنالوجی اپنے ساتھ لے کے آیا تھا, اور یہاں پہ پھر آستے آستے اس نے اپنا سیٹ اپ لگایا اور یہ کام یہاں پہ شروع کیا اس نے. اور یہ آپ سمجھ رہے ہیں سیٹ اپ یہیں تک ہے یا اس طرح کے اور بھی بینگلوز ہو سکتے ہیں؟ اورنگزیب صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی مجھے آواز آ رہی ہے آپ کی. جی یہ مزید بھی اس طرح کے بینگلوز ہو سکتے ہیں جہاں پہ ایسی فیکٹریاں بنی ہوئی ہوں؟ ممکن ہے, ایسے ہو سکتے ہیں بہت ساری جگہیں,
देखिए इसमें हम सबका काम है कि हम अपने मुल्क को इस मंशात की लानत से पाक करें, और इसमें हमारे साथ साथ हमारी आवाम का भी काम है। हम जब आवाम के साथ मिलके काम करेंगे, आवाम हमारे साथ काम करेगी, तो हम अपने माशरे को साफ कर सकते हैं इस बुराई से। अब जिसने ये घर रेंट आउट किया था उसको देखना चाहिए था कि मैंने रेंट पे किसको अपना मकान दिया है और उसमें वो क्या एक्टिविटीज करता है। एक दफा लोग मकान रेंट पे दे देते हैं, फिर जाके देखते ही नहीं है। और उसके साथ साथ नेबर्स का भी काम है कि अपने पड़ोसी के ऊपर नजर रखें कि वो किस तरह की एक्टिविटीज में इन्वॉल्व है। अरे सर, साथ साथ हमने अपने नंबर भी डिस्प्ले पवन साहब, मुझे ये किए हैं। बताएं कि आजकल जिस तरह के हालात में रह रहे हैं और जिस इलाके का आप तस्करा कर रहे हैं, वहां पर किसी को पता भी नहीं होता कि सालों से घर आबाद है या कोई रहता है। ये तो आपको पता ही है वहां पर सिचुएशन क्या होती है, तो इट्स नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। देखें, आपकी बात बिल्कुल सही है, लेकिन जिस तरह के आजकल के हालात हैं, हमें एक्टिव रहना पड़ेगा और हमें अपने सराउंडिंग्स में देखना पड़ेगा कि क्या क्या एक्टिविटीज हो रही हैं। अच्छा, और डिस्ट्रीब्यूटर इनकी कहाँ डिस्ट्रीब्यूट करते थे, कि किस तरह सप्लाई करते थे, वो उनकी चेन क्या है? देखिए, ये स्कूलों में, कॉलेजेस में और पोर्श एरिया में, क्योंकि ये इसका जो काम था या इसका जो ये शेड और जो ये सारी कल्टीवेशन कर रहा था, ये डिफेंस में कर रहा था फेज 5 में। तो उसके सराउंडिंग्स में जितने भी एरिया आते हैं, क्लिफ्टन है, डिफेंस है, ये हर जगह सप्लाई करता था। वो खास करके ये स्कूल और कॉलेजेस में बच्चों को ये वीट जो है देता था, क्योंकि ये बिल्कुल ये एक अच्छा। और पवन साहब, एक और चीज भी है कि लोगों के लिए बड़ी एक कंसर्निंग बात होती थी कि भाई यहाँ पर ना क्रिस्टल मेथ जो है। औरंगजेब साहब, आवाज आ रही है आप तक मेरी? जी आ रही है। अच्छा, मैं ये अर्ज कर रहा था कि लोगों के लिए और खास तौर पर ये बड़ी कंसर्निंग चीज थी कि ये वीड हो गई, मैरिजुआना हो गई, या इस तरह की चीजें जो हो गई ना, जो जिनके अंदर कोई क्रॉप इन्वॉल्व होती है, तो वो उसके अंदर तो चलो ये है कि वो कहीं पे कल्टीवेट होगी, कहीं पे काश्त होगी, तो उसके बाद फिर यहाँ पर आएगी। लेकिन वो ज्यादा परेशान इस वजह से लोग हो रहे थे कि ये जो क्रिस्टल मेथ है, ये जो आइस है, ये तो घर में किसी जगह भी कुक की जा सकती है। आपको पता है कि प्रोसेस उसका क्या होता है, उसकी लैब्स भी हो सकती हैं। तो उस पहलू पे भी कोई आप नजर कर रहे हैं कि ऐसे घरों की निशानदेही, ऐसी जगहों की निशानदेही, क्योंकि वो तो कहीं पर भी हो सकता है काम? बिल्कुल, हमारी टीमें इस पे भी काम कर रही हैं, और हमने लास्ट वीक भी जो है 1 kg 700 ग्राम जो है वो मिथ और क्रिस्टल पकड़ी है। तो हम लोग बिल्कुल अवेयर हैं इसके लिए, और हम बिल्कुल इस पे काम कर रहे हैं, और इंशाल्लाह इस पे काम करते रहेंगे। ठीक है, थैंक यू सो मच। डीजी एक्साइज, टैक्सेशन एंड नारकोटिक्स औरंगजेब साहब हमारे साथ थे और सारी सूरत हाल पर बात कर रहे थे। अब एक और अहम मसला जो हमने कल भी आपके साथ डिस्कस किया था, पूरे वीकेंड भी इस पर बात होती रही है, वो है जो इंजेक्शन लगाए गए हैं और वेस्टर्न इंजेक्शन, उसकी वजह से लोगों की बीनाई मुतासिर हुई है। उस हवाले से जी अब आपको बता दें कि मामला संगीन है और ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ने वेस्टर्न इंजेक्शन का इस्तेमाल गैर कानूनी करार देकर इस्तेमाल और फरोख्त पर फाइनली पाबंदी लगा दी है। और वेस्टर्न इंजेक्शन बड़ी आंत के कैंसर के इलाज की दवा है। अमराज चश्म में इसका इस्तेमाल गैर कानूनी है। डॉक्टर्स को भी इस इंजेक्शन के इस्तेमाल से गुरेज करने की हिदायत कर दी गई है, जबकि पंजाब के वजीर प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर डॉक्टर जमाल ने 11 ड्रग इंस्पेक्टर को मुअत्तल भी किया है। जी, तो आप इससे अंदाजा कर लें कि ये हसन हफीज हमारे साथ हैं, जरा उनसे डिटेल जान लें। हसन से पहले पूछ लेते भाई, हसन आपकी आंखें कैसी हैं, और फिर बात बाकी ये है कि बताइए कि ये अब किस तरह से इसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन होगा इस फैसले पे। जी इशफाक, बहुत शुक्रिया। आंखें जो है अभी रिकवरी के प्रोसेस में हैं, अभी जाहिर है 3 से 4 रोज़ मजीद लगेंगे। ये जो वबा फूटी हुई है वो सब उसका शिकार हो रहे हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह गोइंग बेटर। और जैसे कि आपने पूछा कि इंजेक्शन के हवाले से, और अभी पेशरफ्त ये हुई है कि 10 रुकनी अभी आज जो है, गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आला पंजाब ने हुक्म जारी किया था और कल ही 10 रुकनी एक नई कमेटी तश्कील दी गई है इस तमाम मामले को प्रोब करने के लिए और तमाम डिटेल्ड मुआयना करने के लिए कि ये वाक़या हुआ कैसे, इंजेक्शंस कहाँ से डिस्ट्रीब्यूट हुए और ये इंजेक्शंस को किस तरह से रीफिल किया गया, कौन लोग इसमें मुलविस हैं। वज़ीर आला पंजाब मुतमईन नहीं थे तमाम तर इनिशियल इन्फॉर्मेशन से, तो उन्होंने जो है वो एक नई कमेटी तश्कील दी है जिसके कन्वीनर जो हैं वो स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर के जो निगरान मिनिस्टर हैं, वज़ीर सेहत हैं प्रोफेसर जावेद अकरम, उसके कन्वीनर होंगे, और को कन्वीनर जो हैं वो प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर के जो मिनिस्टर हैं डॉक्टर जमाल नासिर वो होंगे। उसके साथ साथ एडिशनल चीफ सेक्रेटरी लॉ और जो दीगर अहम शख्सियात हैं जिसमें असद असलम भी हैं,
اور یہ ڈرگ کنٹرول کے ڈی جی ہیں، ان کو ان تمام ممبران پر مشتمل 10 رکنی کمیٹی تشکیل دی گئی ہے. اب یہ تمام معاملے کو پروب کرے گی اور یہ دیکھے گی کہ یہ معاملہ کب سے شروع ہوا ہے اور کتنے سالوں سے یہ لوگ جو ہے وہ لوگوں کو انجیکشنز لگا رہے ہیں، اور یہ ابھی کیوں ایک دم سے سامنے آ گئی چیزیں، اور یہ ایک دم سے کیا ایسے مافیا بیچ میں شامل ہوئے ہیں جنہوں نے جو ایک مین وائل سے جو چھوٹے چھوٹے انجیکشنز میں یہ فروخت کرنا شروع کر دیں اور چند ہزار روپے یا لاکھوں روپے کی خاطر لوگوں کی آنکھیں ضائع ہونا شروع ہو گئی ہیں. تو یہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی تشکیل شدہ کمیٹی 10 روز میں تمام معاملے کا جائزہ لے گی اور 10 روز بعد یہ ڈیٹیل پیش کرے گی وزیر اعلیٰ پنجاب کو. اس کے ساتھ ساتھ گزشتہ روز بھی 11 انسپیکٹرز معطل کیے گئے ہیں اور ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی کو کہا گیا ہے کہ بغیر کسی اجازت کے کوئی بھی اب دوائی جو ہے وہ ہم سے بغیر اجازت کے آگے نہ سپلائی کی جائے اور اس کو ریگولیٹری بنایا جائے. جی اشفاق. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ جی، ہمیں بتا رہے تھے تفصیل. بالکل، اور خود بھی ظاہر ہے اس وقت آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ آشوب چشم کی جو وبا ہے وہ کافی زیادہ پھیلی ہوئی ہے. اچھا، جہاں پر صحت سے متعلق بات ہو رہی ہے وہاں پر ایک اور اہم ایشو ہے جس کے بارے میں لوگوں کو اویئرنیس بہت کم ہے. اور جب آپ کو کہتے ہیں نا دوائی سے متعلق کہ آپ کون سی میڈیسن یوز کریں، اپنے طور پہ جی سیلف میڈیکیشن جب شروع کر دیتے ہیں بغیر جانے کہ اس کے نقصانات کیا ہو سکتے ہیں جو بڑا ہارمفل ہے. ہمارے ہاں کسی بھی قسم کا انفیکشن ہو جائے، کوئی بھی بیماری ہو جائے، لوگ اپنے طور پہ جی اس کا حل نکالتے ہیں اور کہتے ہیں جی اینٹی بایوٹک کا استعمال کرنا بڑا زبردست ہوگا، فوری ہم 1-2 دن میں بھلے چنگے ہو جائیں گے، کون 1 ہفتہ 2 ہفتہ جی بیماری مبتلا رہے. دوسرا چیز یہ ہے کہ ہمارے ہاں ہوتا یہ ہے کہ ہمارے ہاں اینٹی بایوٹکس جو ہیں یہ کوئی بھی دوا وہ اوور دا کاؤنٹر بھی اویلیبل ہوتی ہے. بالکل، تو یہ بڑا مسئلہ ہے. بلکہ وہ آپ کو سجیسٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ اگر آپ جو گلے میں کیا مسئلہ ہے یہ ریکوائرڈ ہے وہ نہیں ہے تو ہم اس کو دوسرا ورژن آپ کو دے دیتے ہیں. تو اسی پر بات کر لیتے ہیں. یس، لیکن ہر جو اینٹی بایوٹک کی دوا آپ کھاتے ہیں ضروری نہیں ہے کہ اس کی جنریشن بھی صدف اب تو اتنی چیزیں ہوگی، اس کی جنریشن بھی اتنی آگئی ہیں اور پھر ایک وقت میں آپ کے جسم میں مدافعت آ جاتی ہے اگینسٹ دی اینٹی بایوٹک کہ وہ کام کرنا چھوڑ دیتی ہیں. تو اسی پر بات کر لیتے ہیں ایسوسیٹ پروفیسر آف میڈیسن ڈاکٹر سید تحسین اختر صاحب. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر تحسین صاحب. مجھے یہ بتائیے کہ ایک بنیادی طور پر ایک فرق میں جاننا چاہ رہا تھا آپ سے. ہم وائرس اور بیکٹیریا کے حوالے سے تو فرق جان ہی چکے ہیں کہ ایک وائرل کوئی بیماری ہوتی ہے تو وہ اٹ گوز آن اٹس اون، سمپٹومیٹک ٹریٹمنٹ ہو سکتا ہے. بیکٹیریل کوئی معاملہ ہے تو پھر اس میں دیکھا جا سکتا ہے. لیکن یہاں پر میرا پہلا سوال آپ سے یہ ہے کہ انفیکشن اور ڈیزیز میں کیا فرق ہوتا ہے؟ کوئی فرق ہوتا ہے؟ لیکن انفیکشن تو کسی بھی آرگینزمس کے ہوگا، چاہے وائرل ہو، پروٹوزوول ہو یا بیکٹیریل ہو. کوئی بھی اس طرح کے آرگینزمز آئیں گے تو وہ انفیکشن کریں گے باڈی میں. اور ڈیزیز یہ ہے کہ مختلف ڈیزیزز ہیں، لائک ہارٹ ڈیزیز ہے، لیور ڈیزیزز ہیں، کڈنی ڈیزیزز ہیں. ان کو ہم ڈیزیزز کہتے ہیں کہ جیسے کسی آرگن کی کوئی ڈیزیز ہو جائے. ٹھیک ہے، برین سے ریلیٹڈ ڈیزیزز تو آرگن ریلیٹڈ ڈیزیز ہوتے ہیں. ڈائبٹیز ایک سنڈروم ہے کہ یہ جو کہ کئی آرگنز کو انوالو کرتا ہے، مختلف پورے باڈی کو. اٹس اے سنڈروم، اٹس and then there are metabolic syndrome اس کو ہم کہتے ہیں. and then there are disorders as well. ہاں، ڈسآرڈرز بھی دیکھیے یہ تو مختلف ٹرمز ہے، ویگ ہو جائے گی، بہت ساری عوام کو سمجھ میں نہیں آئے گی. سمپلی یہ سمجھ لیجیے کہ اللہ نے تمام چیزوں کو بیلنس بنایا ہے، وہ بیلنس جب آؤٹ ہوتا ہے تو ڈس آرڈر ہو جاتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں، ہم یہاں پر بات کر رہے ہیں لوگ از خود جو استعمال کرنا لوگوں نے شروع کر دیا اینٹی بایوٹکس کا، خاص طور پہ گلا خراب ہے، بہت تکلیف ہے، میں نام نہیں لینا چاہ رہی، خاص ٹیبلٹ ہے، کیپسول ہے، وہ لوگ سجیسٹ کر دیتے ہیں، کہتے ہیں ایسا کرو 3 کھا لو، 3 دن کھا لو، نہیں تو 5 دن کھا لو. ابھی تو وہ خیر مشہور ہوئی ہے کووڈ کے بعد سے، وہ جو آپ بتانا چاہ رہی ہیں وہ شارٹ بھی ہو گئی تھی. جی ہاں، میکسیمم شارٹ ہو گئی تھی. تو سوری، تو اس میں سب سے اہم چیز یہ ہے کہ ایک زمانے میں ایک ٹیبلٹ ہوتی تھی، میں نام لے دیتا ہوں کہ اب تو وہ استعمال بھی نہیں ہوتی، ایتھروسن، گلے کی گولیاں کہلاتی تھیں، ہم لوگ کھاتے تھے اور وہ اینٹی بایوٹک تھی. یو کے میں آج بھی نمونیا جو ہے وہ ٹریٹ ہوتا ہے ایتھروسن سے، اور ہمارے یہاں کوئی انفیکشن ٹریٹ نہیں ہو سکتا ہے ایتھروسن سے. کیوں؟ مدافعت یعنی ایسی ریزسٹنس آ گئی ہے کہ بیکٹیریا اتنے اسٹرانگ ہو گئے ہیں کہ اس اینٹی بایوٹک سے کل نہیں ہو سکتے. اسی کو ہم ریزسٹنس. سر اسی کے اندر ایک اور حوالہ دوں ریزیلینٹ ہو گئے بیکٹیریا. اسی کے اندر ایک اور حوالہ دوں، پیٹ میں درد ہوتا ہے تو ہم ایک اور ٹیبلٹ کھاتے ہیں جس کو ہم اینٹی بایوٹک سمجھتے ہی نہیں، اس کو پین کلر سمجھنا شروع کر دیا. جی جی جی، فلیجل. جی جی
ये कॉमन है। अच्छा, मैं हैरान हो रहा हूँ कि वो एंटीबायोटिक है, ठीक है, उसका एक कोर्स होता है, वो एक वक्त में उन्होंने दर्द के लिए ली और उन्होंने कहा दर्द खत्म हो गया, दैट इज इनफ। हाँ, ये कितना नुकसान दे, ये मुझे बताइए। देखिए एंटीबायोटिक का नुकसान कितना हो सकता है, सिर्फ ये कि 4 तरीके से नुकसान पहुंचाती है। एक तो एक खास किस्म का डायरिया कराती है जिससे डेथ भी हो जाती है। अमेरिका का सिर्फ यूएसए का अगर मैं उसको बताऊं कि 2.5 लाख लोग एंटीबायोटिक लेने से उस दस्त की बीमारी में मुब्तला होते हैं और 14,000 मर जाते हैं। या पाकिस्तान का तो डाटा अवेलेबल ही नहीं है। तो एंटीबायोटिक से उसको क्लॉस्ट्रिडियम डिफिसाइल डायरिया कहते हैं। तो एक खास किस्म का एनारोबिक बैक्टीरिया होता है जो करता है। दूसरा ये है कि एनाफाइलैक्सिस, आप अक्सर सुना होगा गलत इंजेक्शन लगा और लोग मर गए। जी, वो गलत इंजेक्शन नहीं लगता, इंजेक्शन सही होता है, वो एनाफाइलैक्सिस हो जाती है। देन एंड देयर अगर इमीडिएटली विद इन सेकेंड्स और मिनट्स अगर हम उनको उसको ट्रीट ना करें तो उसमें मौत वाक़या हो जाती है। फिर तीसरा हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन है और इम्यून मेडिएटेड रिएक्शन है जिससे हमारा जिस्म ऐसा है जैसे कि जल गया हो एंटीबायोटिक लेने से, सिर्फ सिंगल डोज से। इसमें स्टीवन जॉनसन सिंड्रोम है, ये आ जाता है। फिर इसके बाद जो एक और है तो सिंपल जो हम देखते हैं कि जिसमें दाने हो गए, इस तरह की चीजें हो जाती हैं। अच्छा, तो डॉक्टर अगर सजेस्ट करें फॉर लॉन्गर टर्म तो वो ठीक है क्योंकि वो डॉक्टर की सुपरविजन में आप खा रहे हैं? देखिए, डॉक्टर जब सजेस्ट करेगा उसे पता होगा कि ये ऑर्गेनिज्म कौन सा हो सकता है, बैक्टीरियल है भी कि नहीं। वो पहले इन्वेस्टिगेट कराएगा, एक एटलीस्ट ब्लड सीपी कराएगा, देखेगा कि उससे ब्लड सीपी से यानी सीबीसी आजकल वो एक वर्ड यूज हम करते हैं कि ये टेस्ट, हाँ, कंप्लीट ब्लड काउंट, उससे हमें पता चल जाता है कि ये वायरल है, बैक्टीरियल है। सर, या मुझे एक चीज बताइए कि मैं एक जगह एक डॉक्टर साहब के पास गया, उन्होंने मुझे एक साथ ही एक और एंटीबायोटिक तजवीज कर दी जो सेकंड जनरेशन है और काफ़ी यूज़ होती है। तो मैंने उनसे कहा कि अभी तो मुझे बस ऐसे गले में खराश हो रही है। कहते हैं वो मामला पहुंचेगा वहीं। अच्छा, तो आप अभी से स्टार्ट कर दें। तो इज दिस द राइट अप्रोच? नहीं, राइट अप्रोच यही है कि पहले ब्लड कल्चर करा लिया जाए या स्वाब वहां से लेकर के उसका कल्चर आप भेज दें, थ्रोट स्वाब। मेरी एक बात सुने ना, हम जैसे ट्रीटमेंट के लिए नॉर्मली जाते हैं किसी फिजिशियन के पास, आपको पता है ये तरीकाकार कम ही अपनाया जाता है और दूसरी इसकी वजह ये भी होती है आम लोगों के लिए ये अफोर्डेबल भी इतना नहीं होता कि जो जाके टेस्ट भी कराएं और ये भी कराएं, डॉक्टर की फीस भी भरें। तो उसके अंदर तशखीस जो डायग्नोस्टिक्स है वो डॉक्टर के अपने हाथ में कितनी होती है? नहीं, अपने हाथ में तो नहीं होती है ना। देखिए, बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए कम से कम कुछ इब्तदाई टेस्ट तो आपको करने ही पड़ेंगे। सीबीसी इज वन ऑफ देम। सीबीसी इज वन ऑफ देम। उससे हमें पता चलता है व्हाइट सेल्स इंक्रीज हो जाते हैं। अगर व्हाइट सेल इंक्रीज नहीं हो तो न्यूट्रोफिल्स इंक्रीज होना शुरू हो जाता है। यानी कि आप फिर लोगों को ये सजेस्ट कर रहे हैं कि खुद एंटीबायोटिक्स ना लें, डॉक्टर की सजेशन पे लें। इवन सिंगल एंटीबायोटिक आपको मौत के मुंह में पहुंचा सकती है। एक और जो इसमें प्रॉब्लम होती है वो ये है कि डायरेक्ट ऑर्गन डैमेज करता है। यानी आप जिस एंटीबायोटिक के हम नाम नहीं ले रहे, वो जो कोविड में बहुत मशहूर हुई, वो दिल की वजह से मौत का बायस भी बन सकती है। कि अगर उसको एक ऐसे इंसान को दे दिया जाए जिसके कोई मसला हो उसके रिदम में और वो दे दिया जाए। छोटे बच्चों को आजकल ये जो टॉडलर्स हैं, इन्फेंट्स हैं, उनको भी अब डॉक्टर जो हैं वो फौरन एंटीबायोटिक स्टार्ट करवा देते हैं। वो कितना खतरनाक है उनके लिए? अच्छा मैम, हम जब चेहरा देखते हैं ना आईने में तो अपना ही नजर आता है। ये डॉक्टर भी इसी माशरे का हिस्सा है। वो भी अवाम की तरह जो है राह से वो जो कहते हैं ना कि सिस्टमैटिक वे में काम करें, तो कोई नहीं कर रहा तो इन्होंने भी वो सिस्टमैटिक वे छोड़ दिया। वन लास्ट थिंग कि एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल पर्सन टू पर्सन भी वेरी करता है, उनकी जो मेडिकल हिस्ट्री और बच्चों और एज वाइज भी। ये तो बाकायदा हम पूछते हैं। देखिए, आपने बहुत सुना होगा, कभी डॉक्टर साहब से पूछते हैं आपको सल्फर ड्रग एलर्जी तो नहीं है? तो हम पुराने जमाने में दवा आती थी, अब भी आती है, सेप्ट्रॉन, वो बड़ी जबरदस्त रिएक्शन करा सकती है। तो हम पूछा करते हैं बाकायदा आपको किसी दवा से एलर्जी है, हिस्ट्री लेते हैं। असल में ये हिस्ट्री लेने का जो है ना, अब ये भी तरीका नहीं रहा कि हम पेशेंट से हिस्ट्री लें, उसको बैठाएं 10 मिनट बैठा करके उससे पूछ गुछ करें, तो वो हम करते नहीं है, तो जिसकी वजह से हमें सारे मसाइल होते हैं। चलो ठीक है, जबरदस्त। थैंक यू सो मच डॉक्टर तहसीन हमारे साथ मौजूद थे और ज़बरदस्त आपने बातें की और यकीनन ये अवेयरनेस आवाम को पहुंचानी बहुत ज़रूरी है। अब खुद खुदारा कोई भी मेडिकेशन ना लें, डॉक्टर के पास जरूर जाएं और अगर आपको डॉक्टर एक डॉक्टर सेटिस्फाई नहीं किसी दूसरे डॉक्टर के पास चले जाएं। जी, दूसरे से ना तो फिर तीसरे के पास। अब सोचें,
بہت ہم نے آپ کو جی اس حوالے سے بتایا ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, نالج از دا کی. جتنی زیادہ آپ کے پاس معلومات ہوگی آپ بہتر طور پہ جی پرابلم سے ڈیل کر سکتے ہیں. اب میں آپ کو جی ریالٹی سے لے جاتی ہوں ایک ایسی جگہ پر جہاں پر جب آپ جاتے ہیں, نو ناٹ فینٹیسی, جہاں پر آپ جاتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ تو کوئی الگ ہی دنیا ہے. اور بات ہو رہی یہاں پر جھیل سیف الملوک کی, لیکن یہاں پر بھی کہتے ہیں نا جب موسمیاتی تبدیلیاں آتی ہیں تو پھر یہ بھی افیکٹ ہونے لگتی ہے. تو اسے پریوں کی سرزمین کہا جاتا ہے. بارش کے ساتھ آنے والی جو مٹی ہے وہ بھی اب یہاں پہ جی صورتحال ایسی بنا رہی کہ اسے خطرہ ہو رہا ہے اور قطرے میں مسلسل جی کمی ہو رہی ہے. زبردست بات ہے, پریوں کی سرزمین, ناٹ لٹرلی, ٹھیک ہے, لیکن جس طریقے سے اس کا سائز کم ہوتا جا رہا ہے تو یہ بڑا کنسرننگ ہے. بیکاز اگر مٹی مٹی رہ جائے گی, دلدل ہی دلدل رہ جائے گی تو جاگو کچھ کرو, پرندے کہاں سے جائیں گے, لوگ کیسے جائیں گے. تو امیجن کیجئے ہماری جو ٹورزم سے ریلیٹڈ منسٹریز ہیں ان کو چاہیے کچھ کریں جی اس حوالے سے, وہ بہت کچھ کر سکتے ہیں انوائرمنٹ ٹورزم سے ریلیٹڈ. یہاں پر بریک لینا ہے, بریک کے بعد واپس آتا ہے. جی ایک بار پھر سے آپ سب کا خیر مقدم ہے. اور تھوڑا سا اب مسائل کا تذکرہ ہم کر ہی رہے تھے, اور مسائل اتنے ہیں کہ پریشانی ہوتی ہے, اور خاص طور پر بچے جو کہ مستقبل کے معمار ہوتے ہیں, جن کا بچپن, وہ کہتے ہیں نا کہ بعد میں تو پریکٹیکل لائف کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے, لیکن بچپن اچھا گزرے تو وہ یادیں ضرور رہ جاتی ہیں. اور آپ کی شخصیت بڑی زبردست اس سے بلڈ ہوتی ہے اگر آپ کا بچپن بڑا اچھا اور اسٹرانگ اور خوشی والا, یعنی آپ کی میموریز اچھی ہوں. لیکن ہم ان بچوں کی بات کر رہے ہیں کہ جن کے سروں پر نہ کوئی سائبان ہوتا ہے, ان کے پیرنٹس نہیں ہوتے, دنیا سے چلے جاتے ہیں, گزر بسر کا سامان نہیں ہوتا, بہتر انہیں لیونگ سٹائل نہیں ملتا, خوراک اور صحت کی اگر ہم بات کریں, تعلیم جیسی بنیادی سہولت سے بھی وہ محروم ہوتے ہیں. تو ایک ایسے بچوں کی بات کریں جو سڑک کی خاک چھان رہے ہیں, لاوارث ہیں, ایسے بچے جی چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے پاس آ جاتے ہیں, وہ انہیں اپنے پاس رکھتے ہیں. اور لیکن ایک جو الارمنگ سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ ایسے بچوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے. جو اسٹیٹسٹکس ہمارے سامنے, جو اعداد و شمار ہمارے سامنے آ رہے ہیں, اس وقت تقریباً 15 لاکھ سے زائد بچے بے یار و مددگار دربدر ہیں. ان بچوں کو ایک طرف بنیادی ضروریات میسر نہیں ہے, دوسری طرف کچھ مافیاز بھی ایسی ہیں جو ان بچوں کا استحصال کرتے ہیں. کہیں ان سے غیر قانونی طور پہ مزدوری کروائی جا رہی ہے, ان کے ذریعے منشیات کا بھی استعمال کرایا جاتا ہے, ان کے ذریعے بھیک بھی منگوائی جاتی ہے, اور ان کی سمگلنگ بھی اکثر و بیشتر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ہوتی ہے. سوال یہ ہے کہ اس کا حل کیا ہے, اور یہ نمبرز کیوں بڑھ رہے ہیں؟ یہ بڑا ایک اہم سوال ہے, اور ان پر کن اقدامات کی اجتماعی طور پہ مجھے تو یہ لگتا ہے نیشن ہمیں کرنے کی ضرورت ہے. صدف آپ اندازہ کیجئے اس وقت ہمارے ملک میں جو صورتحال ہے, صرف سندھ کی مثال لوں, یہ تو لاوارث بننے کی بات کریں, اس وقت 6.2 ملین بچے ایسے ہیں جو اسکول نہیں جاتے. ملک میں 22 یا 23 ملین بچے ایسے ہیں جن کی اسکول تک رسائی نہیں. عالمی بینک کی جو حالیہ رپورٹ آئی ہے اس نے کہا ہے ساؤتھ ایشین ریجن میں پاکستان وہ نمبر 1 پہ کنٹری ہے جہاں پہ 2 کروڑ بچے اسکول نہیں جاتے. 2.2 ملین بلکہ 2 کروڑ 30 لاکھ. ہاں, ہمارے ہاں بچوں کی تعداد اتنی آگے نکل گئی ہے جو اسکول نہیں جاتے ہیں کہ ہم نے تمام ایشیائی ممالک کو پیچھے چھوڑ دیا ہے. تو آپ اندازہ کیجئے کہ ہمارے مسائل ہیں کتنے, کس طرح سے بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اور اوپر سے میں وہ حیران ہو رہا تھا کہ آپ یہ دیکھیے کہ اسلام آباد میں جب وہ سلسلہ چل رہا تھا نا, آپ کے علم میں تھا کہ کس طریقے سے وہ بچوں کو پکڑ پکڑ کے اسکول بھیج رہے ہیں. یعنی کہ ایک جانب تعلیم نہیں مل رہی اور اوپر سے دوسری جانب یہ سلسلہ چل رہا ہے. اچھا جی, خبر یہ ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے عدالت کے سامنے اٹک سے اڈیالہ منتقل نہ کرنے کا بیان دے دیا. اڈیالہ جیل منتقل نہیں ہونا چاہتا, یہ چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا, اور میں اٹک جیل میں ایڈجسٹ ہو گیا ہوں, یہ بیان انہوں نے دیا. اچھا, فاروق حجاز سے جان لیتے ہیں. فاروق بتائیں کہ ذرائع مزید کیا بتا رہے ہیں؟ سائفر کیس کی سماعت ہوئی ہے اٹک جیل میں, اور چیئرمین پی ٹی آئی جب اٹک جیل میں عدالت کے سامنے پیش ہوئے تو انہوں نے عدالت کے سامنے یہ بیان دیا کہ وہ اٹک سے اڈیالہ جیل منتقل ہونا نہیں چاہتے, اور انہوں نے یہ عدالت کے سامنے بیان دیا ہے. چیئرمین پی ٹی آئی کا یہ کہنا تھا کہ وہ اٹک جیل میں ایڈجسٹ ہو چکے ہیں, اور وہ اپنے وکلا سے بھی کہیں گے کہ وہ اس حوالے سے درخواست واپس لے لیں. جب سردار لطیف کھوسہ جو کہ عدالت میں پیش ہوئے تھے, جب وہ باہر آئے تو ان سے جب ہم نے بات کی کہ چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے عدالت کے روبرو ایسا کچھ بیان دیا گیا ہے, تو ان کا یہ کہنا تھا کہ چیئرمین پی ٹی آئی جو کل درخواست فکس تھی اس حوالے سے لا علم تھے, اور انہیں یہ معلوم نہیں تھا کہ اس حوالے سے فیصلہ ہو چکا ہے.
ताहम अब अदालत की जानिब से जो भी तहरीरी फैसला आएगा उसी पर अमल दरामद होगा। लेकिन चेयरमैन पीटीआई की जानिब से अदालत के रूबरू ये बयान दिया गया है कि वो अटक जेल से अडयाला जेल मुंतकिल होना नहीं चाहते और वो अटक जेल में एडजस्ट कर चुके हैं। जी चलें जी, इससे पहले हम बात कर रहे थे कि वो बच्चे जो कि ज़ाहिर है कि जिनका मुस्तकबिल अच्छा होना चाहिए और किस तरीके से वहाँ पर उनके यहाँ उनको वो सहूलियात नहीं मिल पाती, लेकिन चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो एक ऐसा इदारा है जिसकी जिम्मेदारी भी वैसे ये है कि वो बच्चों को बेहतर सहूलियात फराहम करे, लेकिन किस हद तक वो अपनी जिम्मेदारी को उससे नबरदाज़मा हो रहा है, उनकी कैपेसिटी कितनी है, इस पर बात कर लेते हैं। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की चेयरपर्सन सारा अहमद हमारे साथ मौजूद है। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। ये बताइएगा कि ये जो लावारिस बच्चों की तादाद बढ़ती चली जा रही है, इसकी बुनियादी वजह क्या है? पाकिस्तान में अभी 15 लाख बच्चे सड़कों पे मौजूद हैं, स्ट्रीट चिल्ड्रन। ये इनमें से ज़्यादातर बच्चे जो है वो भीख मांगने पे लगे हुए हैं। इसकी जो बुनियादी वजूहात है वो है, एक तो जेन्युइनली वो लोग हैं जो अफोर्ड नहीं कर सकते क्योंकि इकोनॉमिक कंडीशंस और अनएम्प्लॉयमेंट का ये हाल है पाकिस्तान में। दूसरी जो इसकी बुनियादी वजह है वो ये है कि कुछ लोगों ने इसको एक पेशा बना लिया, इसको एक प्रोफेशन बना लिया है और वो जो है वो बच्चों को इस्तेमाल करते हैं, एक्सप्लॉइट करते हैं। कुछ बच्चों को भीखों में लगाते हैं एज मुलाजिम और उससे पैसा कमाते हैं। तो इस चीज की रोकथाम बहुत जरूरी है, एक पॉपुलेशन कंट्रोल पे काम करना बहुत जरूरी है पाकिस्तान। अच्छा, थोड़ा सा हम ये जानना चाहेंगे कि ये बताइएगा कि जो बच्चे हैं इनकी ज्यादा तादाद शहरों से है, देही या पसमानदा इलाकों से है, और जेंडर वाइज क्या आप सेग्रीगेट करेंगे, ज्यादा तादाद लड़कियों की है या लड़कों की है? सड़कों पे जो अबैंडन बच्चे नजर आते हैं उनकी तादाद शहरों में ज्यादा है। ऑफ कोर्स वहाँ पे वो एज बेगर्स काम कर रहे हैं, भीख मांग रहे हैं, उनका वो पेशा बन गया है। तो वहाँ पे शहर में उनको ज्यादा फायदा होता है क्योंकि वहाँ ज्यादा शहरी होते हैं, तो भीख मांगने का उनका प्रोफेशन वहाँ पे फायदेमंद है, इसलिए वो शहरों में मौजूद है। और इनमें ज्यादातर तादाद लड़कियों की होती है क्योंकि आई थिंक लड़कियों को ज्यादा एक्सप्लॉइट किया जाता है, छोटी बच्चियों को उनको भीख पे लगाया जाता है ताकि लोगों में हमदर्दी आए उनकी तरफ से और फिर वो उनको भीख दे सकें। तो इनकी फलाह के लिए क्या इक़दामात लिए जा रहे हैं? जो डिस्ट्रिब्यूट निगलेक्टेड बच्चे मौजूद हैं उनके लिए हम जो है उनकी एम्पावरमेंट और रिहेबिलिटेशन पे काम कर रहे हैं। जो भी बच्चे सड़कों पे मौजूद होते हैं उनको रेस्क्यू करते हैं, उनको बेहतरीन तालीम फराहम करते हैं, उनकी रिहेबिलिटेशन की जाती है और उनको एम्पावर किया जाता है। ये सब अंडर वन अम्ब्रेला हो रहा है। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो के पास अपना स्कूल है, हमारे पास अपने ट्रेन्ड साइकोलॉजिस्ट हैं, हमारे पास अपना स्टाफ है जो उनको हम और एम्पावरमेंट में हम फिलैंथ्रोपिस्ट के साथ मिलके बच्चों को एम्पावर भी करते हैं, पढ़ाई के साथ साथ हुनर भी सिखाते हैं ताकि उनको बेहतरीन जगह पे मुलाजमत मिल सके। हमारे काफी बच्चे जो हैं बहुत अच्छी ऑर्गेनाइजेशंस में जॉब्स कर रहे हैं। यानी ये बहुत जबरदस्त बात है, आपने कहा उन्हें एम्पावर भी करते हैं, बहुत कुछ करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वही बात आ जाती है कैपेसिटी की। लेकिन अगर इसको शेयर कर लिया जाए, हमारे यहाँ एक कल्चर इतना नहीं है, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं, ऐसे कपल है जो अडॉप्ट करना चाहते हैं, तो क्या आपके यहाँ ये प्रोसेस है और कितना आसान है, अडॉप्शन होती है बच्चों की? चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो लावारिस बच्चों को रेस्क्यू करता है और हमारी नर्सरी है लाहौर में, वहाँ पे लेके आता है जहाँ पे नर्सरी में वो रहते हैं और फिर डिजर्विंग और लविंग फैमिलीज को ये बच्चे दिए जाते हैं। इसका प्रोसेस बहुत सिंपल है। पहले कपल या जो भी लेना चाहता है बच्चे को गोद, वो अप्लाई करता है चाइल्ड प्रोटेक्शन कोर्ट में। हमारा अपना ही चाइल्ड प्रोटेक्शन कोर्ट है और ये साउथ एशिया का वाहिद मॉडल है जहाँ पे ब्यूरो के अंदर कोर्ट है और जज, सेशंस जज एक बैठते हैं। वहाँ पे लोग अप्लाई करते हैं, अपने डॉक्यूमेंट्स देते हैं, फिर जो है वो कोर्ट ब्यूरो को लिखता है और वो एक सोशियो इकोनॉमिक रिपोर्ट बनाते हैं जिसकी बेसिस पे जो जज है वो फैसला करता है कि उस इंसान को एक बच्चा देना है या नहीं। ज्यादातर लोग 99% लोग इन्फेंट्स में इंटरेस्टेड होते हैं ताकि वो उनको अडॉप्ट करें और फिर अपने तरीके से बड़ा करें। अडॉप्शन पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है, कानून में नहीं है, लेकिन उसको हम टेम्पररी गार्डियनशिप कहते हैं और उस टेम्पररी कस्टडी कहते हैं और उसके तहत बच्चे। अच्छा, देयर इज ऑलवेज अ डिबेट सर कि क्या हमारे यहाँ जिन लोगों को नहीं पता होता वो कहते हैं जी कानून बनाए, कानून होने चाहिए, लेकिन हमारे यहाँ मसला इम्प्लीमेंटेशन का भी है कि कानून होते हैं उन पे अमल नहीं होता। व्हाट्स योर टेक ऑन इट? ये जो बच्चों के इस्तेसाल का टॉपिक है ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं पूरी आलमी दुनिया में है, क्योंकि मैं अभी यूनाइटेड नेशंस का मैंने कॉन्फ्रेंस अटेंड की है, मैं अभी भी न्यूयॉर्क में मौजूद हूँ और वहाँ पे यही बात हो रही थी कि ये चीज़ हर मुल्क में हो रही है। और इसकी बुनियादी वजह क्या है? पाकिस्तान की अगर बात की जाए, नंबर 1 मुझे लगता है एक तो लॉज बहुत कमज़ोर हैं।
تو اس میں بھی ترامیم کی ضرورت ہے. ہم کوشش بھی کر رہے ہیں اپنے لیول پہ کہ ان کو مضبوط کیا جا سکے. اور آپ کو پتہ ہے چائلڈ پروٹیکشن بیورو اپنی کیپیسٹی کے بیونڈ جا کے کام کر رہا ہے. کافی چیزیں جو ہم نے ریکویسٹ کی ہیں گورنمنٹ کو جو ہمارے مینڈیٹ میں نہیں ہے کہ وہ بھی ہمیں دے دیں. نمبر 2 امپلیمنٹیشن بہت کم ہے. آئی تھنک اداروں کی سیریسنس کی ضرورت ہے تاکہ امپلیمنٹیشن اور جو قانون موجود ہیں چاہے وہ کمزور بھی ہیں ان کی بھی امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہی. تو ان کی امپلیمنٹیشن اسپیشلی پولیس میں ریفارمز کی ضرورت ہے. انویسٹیگیشن پروسیکیوشن اینڈ جوڈیشری کو تیز کرنے کی ضرورت ہے. بیکاز آئی بلیو جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ. کیسز 1-2 سال چلتے ہیں اینڈ دے آر ویری کاسٹلی. تو ہمارے پاس جو ہمیں جوڈیشل ہمارے پاس اسپیشل چائلڈ پروٹیکشن کورٹس ہونے چاہیے الگ سے بچوں کے لیے. بالکل آپ نے صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا کہ ان سے ریلیٹڈ جو کیسز ہیں ان کو اسپیڈ اپ کر دیا جائے تو بہت جلدی فیصلے ہو سکتے ہیں اور ظاہر ایک طویل عرصہ انہیں سفر نہ کرنا پڑے. یہ تھا سارا. تھینک یو سو مچ. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آئیں. ویلکم بیک ونس اگین. فائنلی جی کرکٹ سے جڑی اچھی خبر یہ ہے کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کے جو ورلڈ کپ کے کھلاڑی ہیں بھارت میں شرکت کرنے کے لیے انہیں ویزوں کا اجرا ہو گیا ہے. وہ جو رکاوٹیں تھیں وہ دور ہو گئی ہیں اور سیکیورٹی کلیئرنس جو بھارت کی حکومت کی جانب سے دی جانی تھی جان بوجھ کے وہ جاری کر دی. 29 کو میچ ہے ہمارا وارم اپ اور پھر ایک ٹریننگ کیمپ بھی تھا ہمارا دبئی میں, کیونکہ صدف نے کل بھی آپ کو بتایا تھا, آپ کو یاد ہوگا کہ بول ہی سکتے ہیں نا, فی الحال اب بولیں گے تو بول کے ان پہ اثر ہوگا. اچھا, پاکستان سپر لیگ کے میلے کے لیے لاہور میں پی ایس ایل گورننگ کونسل کی بیٹھک لگی جس میں سیزن 9 کے لیے 8 فروری سے 24 مارچ 2024 کی ونڈو مقرر کی گئی ہے. ہم سیزن 9 پہ پہنچ گئے. میں بھی 2 کہنے والا تھا, سوچیں ایسا لگتا ہے ابھی شروع ہوا ہے, لیکن بہرحال اٹس بین 9 ایئرز پرہیپس 9 سال. تو بہرحال اب یہ ہے کہ حتمی شیڈیول اگلے اجلاس میں طے ہوگا اور پی ایس ایل کے گورننگ کونسل اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ اس بار بھی 6 ٹیموں کے درمیان جوڑ پڑے گا اور ویمنز کرکٹ کی بہتری کے لیے ایونٹ میں خواتین کے نمائشی میچز بھی کرائے جائیں گے. That's very good. اور جب بھی پی ایس ایل ہوتا ہے تو ظاہر ہے پورے ملک کی ٹیمیں اس میں ہوتی ہیں, آپ کھلاڑی آپس میں کھیل رہے ہوتے ہیں, بڑا جوش پایا جاتا ہے, انٹرنیشنل کھلاڑی بھی ہوتے ہیں اور بہت زبردست ایونٹ ہوتا ہے یہ پی ایس ایل کا اور کامیابی سے یہ سلسلہ جاری ہے. اور میں یہی اشفاق سے کہی تھی کہ ہمیں بڑی حیرت ہوتی ہے جب شروع میں یاد کریں یہ حوالے دیے جاتے تھے کہ یہاں تو انٹرنیشنل پلیئرز نہیں آئیں گے. دیکھیں جی جو سری لنکا والا جو واقعہ ہوا تھا اس کے بعد کتنے عرصے بعد یہاں پر انٹرنیشنل کرکٹ بحال ہوئی اور جو پی ایس ایل کا کامیاب انعقاد ہے اس کی ہی بدولت آج ہم دیکھتے ہیں کہ باہر کے ملکوں کی ٹیمیں آتی ہیں ہمارے ملک میں جی میچز ہوتے ہیں, چاہے وہ ون ڈے ہو, T20 ہو, ٹیسٹ میچز ہوں. تو پچھلے دنوں میں بہت ساری ٹیمیں پچھلے کئی سالوں میں آ کے گئی ہیں. دیٹ کریڈٹ گوز ٹو پی ایس ایل مینجمنٹ اور پی ایس ایل کو جاتا ہے. اچھا جی, بارش جب ہوتی ہے نا اچانک تو صرف ہم نہیں سیٹ پٹاتے کیونکہ ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ ہم نے کرنا کیا ہے. یہ مناظر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں لنڈن کے جہاں پر بارش بلو ڈرائی وغیرہ کروا کے, اور آج کل بڑے سیانے ہو گئے ہیں جانور بھی, ایسی بات نہیں ہے. بالکل جی. چلیں جی, بہت ہو گیا آپ کا ٹائم. تھینک یو سو مچ فار کمنگ اینڈ جوائننگ می آن دا شو. تو صدف عبد الجبار کو اجازت دیتا ہوں میں تو جا رہی ہوں, اشفاق یہاں پہ بیٹھے, میری طرف سے اللہ.